Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome to Sifat Allah, class number 6. We have some amazing names of Allah to learn today and a lot of content to cover, inshallah. So let's get right into it. अभी तक हमने 17 names of Allah करे हैं और इसके साथ बहुत कुछ सीखा है. एक treasure मिल गया है हमें, यानी और सबसे कीमती सबसे प्यारा ट्रेजर इस दुनिया का अल्लाह ताला की मार्फत, और इसमें हम आगे से आगे बढ़ने की लगन में लगे हुए हैं. अल्लाह ताला हमारे शौक़ को और बढ़ाए और अल्लाह के रास्ते में हमें इस्तकामत दे. इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु. इन्न अस्दक़ल हदीस किताबुल्लाह व अहसनल हदी हदी मुहम्मद व शर्रल उमूरि मुहदसतहा व कुल्लु मुहदसतिन बिदअह व कुल्लु बिदअतिन ज़लालह व कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार. Alhamdulillah, indeed all praise is due to Allah. We praise Him and seek His help and forgiveness. We seek refuge in Allah from our soul's evil and our wrongdoing. Whomsoever Allah guides, no one can lead him astray. Whomsoever Allah sends astray, no one can guide him. The truest word is the book of Allah, and the best guidance is the guidance of Muhammad. The evilest matters in religion are those that are newly invented, for every newly invented matter is an innovation, and every innovation is misguidance, and every misguidance is in the hellfire. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inni as'aluka al-jannah wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal wa a'udhu bika min an-nar wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal wa as'aluka an taj'ala kulla qada'in qadaytahu li khayrah. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. आपको मैं क्लास की समरी बताती हूँ. सबसे पहले हम एक्सेम्पलरी प्रिंसिपल्स करेंगे. शेख सालेह अल उथैमीन की किताब में से हम प्रिंसिपल नंबर 5 करें आज. फिर सूरत अल-इखलास की मुख्तसर तफसीर देखते हैं. इन नामों को हमारे आज के नाम है, और फिर मीनिंग ऑफ द नेम्स ऑफ अल्लाह आज के नाम है हमारे अल-वाहिद, अल-अहद एंड अस-समद. फिर हम 3 पार्ट्स ऑफ तौहीद देखेंगे. एज दीज नेम्स आर ऑल अबाउट तौहीद, तो हम आज बहुत अच्छे से इन तीनों पार्ट्स को समझते हैं तौहीद के. और इंशाअल्लाह ताला टुडे आपकी जो जितनी भी कंफ्यूजन है, जो मिसअंडरस्टैंडिंग है, वो अच्छी तरह से आपको ये समझ में आ जाएंगे तौहीद के 3 पार्ट्स. फिर लिविंग बाय द नेम्स ऑफ अल्लाह, अल्लाह ताला के नामों के मुताबिक, इन नामों के मुताबिक हम जिंदगी कैसे गुजारें. I will give you a dua tip and then homework, और फिर benefits of the study and questions and discussion ये आपस में connected है. I will discuss something with you and I will ask some questions in the end. तो ये जो दोनों बातें आपस में connected है, so I've kept it in the end. So let's begin. Right. Exemplary principles concerning the names of Allah by Sheikh Saleh Al Uthaymeen. हम प्रिंसिपल नंबर 1, 2 एंड 3 कर चुके हैं. प्रिंसिपल नंबर 5 कर रहे हैं आज हम, और नंबर 4 जो प्रिंसिपल था उसकी वीडियो मैंने आपसे बोला था कि मैं बनाऊंगी, मगर मैंने नहीं बनाई क्योंकि आप लोग प्रिंसिपल नंबर 3 से ही थोड़ा घबरा रहे थे. तो फिर मेरा मकसद ये नहीं कि आप लोग को परेशान करूं. इंशाअल्लाह ताला जो सीखा है उस पर अच्छे से फोकस करते हैं, इसी को अच्छे से समझते हैं. और अब जो आगे जो जितने भी रूल्स आ रहे हैं वो बहुत ही आसान है, और आप लोगों ने ऑलरेडी आप लोगों से मैं मेंशन कर चुकी हूँ. तो इंशाल्लाह आप लोग इजीली उसको ग्रास्प कर लेंगे. थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं प्रिंसिपल 1, 2 और 3. और जज़ाकल्लाहु खैरन, आप लोगों ने टाइम पे बहुत अच्छा होमवर्क करके भेजा था, और अगर थोड़ी सी भी मिस्टेक्स थी, आप लोगों की कोई करेक्शन की गुंजाइश थी उसमें, तो वो मैंने मेंशन कर दी थी. और मुझे ये फील हो रहा था कि सबको फ़ायदा होगा, जिसने भी अटेम्प्ट किया होमवर्क सबको फ़ायदा हुआ होगा, क्योंकि या तो आप लोगों का होमवर्क करेक्ट था तो आपको पता चल गया कि करेक्ट है, और दूसरों ने भी उससे फ़ायदा उठाया जिनसे जब मैंने शेयर किया. और या अगर आप लोग कंफ्यूज थे कि शायद मैं गलत हूँ शायद सही हूँ, बट आपका जो कॉन्सेप्ट क्लियर था, तो आप लोग फिर श्योर हो गए, कॉन्फिडेंट हो गए उसमें, और जिसकी मिस्टेक्स थी वो मिस्टेक्स करेक्ट हो गई. तो अल्हम्दुलिल्लाह एवरीबडी बेनिफिटेड फ्रॉम इट. अच्छा, 3 जो प्रिंसिपल्स हम कर चुके हैं उनको मैं जल्दी से रिवाइज करवाती हूँ. पहला प्रिंसिपल था शेख सालेह अल उथैमीन की किताब में से कि अल्लाह ताला के तमाम नाम खूबसूरत हैं, यानी दे ऑल ब्यूटीफुल, सुनने में भी खूबसूरत, मायनों में भी खूबसूरत, और उनके अंदर सिफात भी बहुत खूबसूरत हैं. इसमें हम एक बात भूल गए,
جب ہم نے یہ پرنسپل کیا تھا تو اس وقت یہ بک میں یہ بات مینشنڈ ہے, میں نے اس وقت یہ بات کروائی تھی آپ کو, مگر جب ہم نے ریوائز کیا تھا اور جب ہوم ورک کیا تھا تو اس میں ہم ایک بات بھول گئے, کسی اور نے بھی نہیں کو بھی نہیں یاد رہا اور مجھے بھی نہیں یاد رہا تھا کہ اس میں ایک بات اور تھی کہ اللہ تعالیٰ کے جب آیا سورہ میں کسی بھی آیا اینڈنگ میں جب 2 نام ساتھ آتے ہیں تو اس وقت کیا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نام بیوٹیفل ہیں, اور جو پہلا نام ہوتا ہے, جب 2 نام آیا انڈیکس میں ساتھ میں آتے ہیں تو پہلا نام بھی خوبصورت ہوتا ہے اور سیکنڈ نیم کی بھی بہت ہی خوبصورت, بہت ہی بیوٹیفل میننگ ہوتی ہے, اور جب یہ ساتھ میں مینشنڈ ہوتے ہیں تو ان کے جو کمبینیشن ہے, دا کمبینیشن آف دیز نیمز گیو اے مور بیوٹیفل اینڈ زیادہ خوبصورت میننگ ہو جاتا ہے, مور اسٹرانگر اینڈ بیوٹیفل میننگ جب دونوں نام ساتھ میں آتے ہیں. تو آج ہم اس کی ایک ایگزامپل بھی دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ کہ یہ کیسے ہوتا ہے اور کیسے اس کا ایک تیسرا میننگ بن جاتا ہے ان 2 ناموں کا ساتھ آنے کے بعد. دوسرا پرنسپل یہ تھا کہ جیسے اللہ تعالیٰ کے نام ہیں اسی کے مطابق اللہ تعالیٰ کی صفات ہیں وہ ویسا ہی ہے جیسے اس کے نام ہیں. جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سے ہمیں پتہ چلتا ہے انتا کما اثنیت علی نفسک, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یو آر ایز یو ہیو پریزڈ یورسیلف, کہ آپ ویسے ہی ہیں جیسے کہ آپ نے اپنی تعریف کری. اور نمبر 3 پرنسپل تھا لاسٹ ٹائم جو ہم نے کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کے ناموں کچھ نام ہیں جن میں کہ صفت فعلیہ ہوتی ہیں اور ان میں سے کچھ اسکالرز نے شریعہ رولنگز بھی نکالی ہیں. اچھا, آئی تھنک آپ لوگ اس رول کے بارے میں اس لیے کنفیوز ہو رہے تھے کہ آپ لوگ سمجھ رہے تھے کہ ہم نے کچھ کنکلوڈ کرنا ہے یا کوئی رولنگ نکالنی ہے یا کچھ ایگزامپل ڈھونڈنی ہے. رولنگ علماء نے نکالی ہے, ہم نے کچھ بھی نہیں کرنا, ہم نے صرف اس رول کو سمجھنا ہے ایز اٹ از. بلکہ میں نے آپ کو کوئی دوسری ایگزامپل بھی نہیں دی, جو بک میں ایگزامپل ہے اس کے علاوہ میں نے اپنی طرف سے کوئی ایگزامپل نہیں دی آپ کو, نہ ہماری ٹیچر نے ہمیں کوئی ایگزامپل دی تھی. بس جو شیخ نے کتاب میں مینشن کری ہے بس وہی ہم نے یاد کر لینا ایز اٹ از رول کو, ہم نے کچھ اس کے ساتھ کرنا نہیں ہے. نیکسٹ رول از ویری ایزی, اور آپ لوگوں کو جیسے میں نے کہا آلریڈی پتا ہے یہ رول, اور اس میں بس 2 نیو ووکیبلری ورڈز آئیں گے عربک کے جو کہ آپ نے غور سے سننے ہیں, سمجھنے ہیں اور ان کو میمورائز کرنا ہے. اس کے علاوہ کوئی نئی چیز نہیں ہے اس کے اندر. Alright, the 5th principle concerning Allah's names is the names of Allah are tawqifiyya. یہ word آپ نے یاد کرنا ہے, اس کا opposite بھی جو ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتی ہوں. The names of Allah are tawqifiyya. There is no place for intellectual free thinking regarding them. تو یہ آپ لوگ اپنے نوٹس بنا رہے ہوں گے ضرور, مجھے بار بار یاد نہیں دلانا پڑے کہ یہ نوٹس بنانے والی کلاس ہے, اس میں آپ لوگ اب یہ لکھ لیں اور یہ ورڈ بھی لکھ لیں, اور اس کا اپوزٹ ہے توفیقیہ. اوکے, توقیفی اور توفیقی یہ 2 ورڈز ہیں, اس کا اپوزٹ ہے توفیقی. تو توقیفی کیا ہوتا ہے, جو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے اس کے بارے میں ہم نے کوئی دوسری رائے نہیں رکھ سکتے. ہم کوئی سرٹن چیزیں ایسی ہیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے جو حکم دیا ہے ہمیں ایز اٹ از ویسے ہی کرنا ہے. جیسے کہ اگر کوئی ہم سے سوال کرے کہ میں 5 نمازیں اللہ تعالیٰ نے فرض کری ہیں, کیا میں 4 نمازیں پڑھ سکتی ہوں, تو مجھے 5 کا ٹائم نہیں ہوتا میرے پاس, تو ہم اس کو کیا جواب دیں گے کہ نہیں, جو اللہ کا حکم ہے ہمیں ویسے ہی کرنا ہے. اگر 5 نمازیں فرض ہیں تو ہمیں 5 ہی پڑھنی ہے. نماز کب کیسے پڑھنی ہے, یہ سب جو ہے اس کی جو اسٹیپس ہیں, اس کے اندر کیا پڑھنا ہے ہم نے, یہ سب جو ہے توقیفی. اوکے, یعنی اللہ تعالیٰ نے ہی ہمیں بتایا, وہی سے ہی ہمیں پتہ چلی ہیں یہ باتیں. اور جو ہے اللہ تعالیٰ کے نام بھی ہمیں اللہ تعالیٰ نے بتائے ہیں اور وحی سے پتہ چلے ہیں, جو قرآن میں آئے اور جو حدیث میں آئے. جو نام قرآن میں آئے اور جو حدیث میں آئے, وہی نام جو ہے اللہ تعالیٰ کے نام ہے. اس کے علاوہ کوئی جو ہے اللہ تعالیٰ کو اپنی طرف سے کوئی نام نہیں دے سکتا. اچھا, یہ پرنسپل جو ہے میں کوئز میں ناٹ ایز اے پرنسپل بٹ میں یہ سوال کرتی رہی ہوں, آپ لوگوں کو یاد آ رہا ہوگا کہ اس طرح کا سوال آتا ہے کوئز میں اکثر, اور اکثر آتا ہے یہ سوال. تو جن لوگوں کا جواب غلط ہوتا ہے وہ اکثر اس لیے ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کو یہ کنفیوژن ہے کہ وحی صرف قرآن ہے. وحی از ناٹ جسٹ قرآن, ایکچولی حدیث از آلسو وحی. اور یہ بھی توقیفیہ ہے کہ کون سی وحی قرآن میں جائے گی اور قرآن میں کون سی آیت میں آئے گی, کون سی سورہ میں جائے گی, یہ بھی توقیفی ہے. اور کون سی حدیث قدسی میں جائے گی اور کون سی بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ورڈز میں بتائیں گے. تو اگر اللہ تعالیٰ کے نام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی حدیث میں مینشن کرے ہیں تو وہ نام بھی اللہ تعالیٰ نے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائے. رسول اللہ نے اپنے طرف سے اللہ تعالیٰ کو نام نہیں دیے. اچھا, یہ جو 2 ورڈز میں آپ کو یاد کرنے کو کہہ رہی ہوں ان کو اور ذرا صحیح سے دیکھ لیتے ہیں, توقیفی اور توفیقی. توقیفی کا مطلب ہے وہ کام جو توفیقی یہ جو ورڈ ہے رائٹ سائڈ پہ, اس میں جو ہے اس کا یہ مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے وہ کام جو آپ کو کرنے کی توفیق دی, جو بھی آپ کو کرنے کو توفیق دی, جو کہ which is allowed within the limits of دین کے لمٹس میں وہ چیز allowed ہے and you have a choice in this. اور توقیفی وہ چیز ہے جو کہ وحی سے ہے, there is no free thinking in it.
اس کی میں آپ کو پھر صلاح سے ایگزامپل دیتی ہوں کہ جیسے ہم جب نماز پڑھتے ہیں تو وضو کیسے کرنا ہے اور کیا جیسے کون کون سے باڈی پارٹس دھلنے چاہیے یہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے ہی بتایا، ویسے ہی کرنا ہے ہم نے وضو، اس کے اسٹیپس نہیں چینج کرنا ہے، اس کو آرڈر بھی نہیں چینج کرنا ہے، پھر کس ڈائریکشن میں ہمیں کھڑے ہونا ہے، کتنا کور کرنا ہے اپنے آپ کو نماز پڑھتے ہوئے، پھر تکبیر کرنی ہے، جو ایکشنز ہیں وہ بھی ہمیں دے آر توقیفی۔ پھر ایک چیز جو توقیفی ہوتی ہے وہ ہے سورۃ الفاتحہ، کہ ہمیں ہر رکعت میں سورۃ الفاتحہ ضرور پڑھنی ہے، سورۃ الفاتحہ کے بغیر ہماری صلاح ویلڈ نہیں ہوگی۔ اگر ہم نے اس کو قیام کے بجائے رکوع میں پڑھ لیا، سجدے میں پڑھ لیا، ہماری صلاح انویلڈ ہو جائے گی، ٹھیک ہے، ایسے ہم نہیں کر سکتے۔ سو دس از توقیفی۔ سورۃ الفاتحہ کے بعد ہمیں قرآن میں سے ہم کچھ بھی پڑھ سکتے ہیں، اس کے بعد ہماری چوائس ہوتی ہے کہ ود ان دا لمٹس کہ قرآن میں سے ہم کچھ بھی پڑھ سکتے ہیں، تو دیٹ از توفیقی۔ ہم چوز کر سکتے ہیں، کچھ چیزیں زیادہ افضل ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ سرٹن نماز میں کوئی سرٹن سورہ پڑھی ہے تو ہم سنہ کے حساب سے کوئی سورہ پڑھیں زیادہ افضل ہے، یا ہم لمبا قیام کریں، زیادہ قرات کریں تو وہ زیادہ افضل ہے۔ مگر اگر ہم چاہیں تو ہم کچھ بھی نہ پڑھیں، سورۃ الفاتحہ کے بعد اگر ہم کچھ بھی نہ پڑھیں ہماری صلاح پھر بھی ویلڈ ہوگی۔ سو دس از دا ڈفرنس بٹوین توفیقی اینڈ توقیفی، ٹھیک ہے؟ تو یہ رول سمجھ میں آ رہے ہیں سب کو؟ Alright، تو جنرل رول جو ہمارا دین کا ہے، چیٹ میں لکھ کے بتائیں گے یہ رول اگر کلیئر ہے آپ لوگوں کو؟ Alright، good، الحمدللہ۔ اب from here on بک میں everything is much simpler۔ دین کا ہمارا جنرل رول یہ ہے کہ ایوری تھنگ از حلال، اسلام میں ایوری تھنگ از حلال انلیس اس کے حرام ہونے کا کوئی ایویڈنس ہے، جیسے کپڑے، کھانا، جابز، انٹرٹینمنٹ، علاج، ہر چیز حلال ہے انلیس کہ کسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کو حرام کیا ہے۔ تو جو ہے یہ چیزیں جو ہے وہ اس میں اور ان چیزوں میں یہ توفیقی ہوتی ہیں کہ ان میں ہم پھر جیسے اپنی چوائس رکھ سکتے ہیں کہ ہم کیا کھا رہے ہیں آج، ہم جو ہے ڈفرنٹ چیزیں اس طرح کی کہ ہم کپڑے کیا پہن رہے ہیں انلیس کہ وہ لمٹس میں، دین کی لمٹس میں ہے، تو وہ ایوری تھنگ از حلال۔ اچھا میں بک میں سے آپ کو پڑھ کے بتاتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ's names are توقیفیہ meaning the kind of knowledge that is restricted to textual evidence. There is no place for intellectual free thinking regarding them. Based on this, we must suffice ourselves with what is found in the book and the sunnah without adding or taking anything away. This is because the intellect will not be able to grasp the understanding of Allah's names that he rightfully deserves. So then we must suffice ourselves with textual evidence only. اچھا اللہ تعالیٰ کے ناموں کو ہم چینج بھی نہیں کر سکتے، اور جیسے کہ اللہ تعالیٰ کا نام ہے ذو الجلال والاکرام، اس سے کئی لوگوں نے ایک نام نکالا ہے الجلیل، اس سے ڈیرائیو کرا ہے، تو therefore الجلیل از ناٹ اے نیم آف اللہ۔ الجلیل کا کوئی ایویڈنس نہیں ہے، کسی نام سے دوسرے نام کو ڈیرائیو نہیں کیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح سے جیسے کہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ جو ہم نے آئی ڈونٹ ریمبر کہ کون سی والی کلاس تھی، بٹ میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ جو یہ حدیث ہے جس کو کہ ہم ون دیٹ وی لیونگ بائی، جس کے اوپر ہم یہ کورس بیسڈ ہے، کہ اللہ تعالیٰ کے 99 نیمز ہیں اینڈ whoever encompasses them 100 less than 1 and whoever encompasses them will enter جنہ۔ تو میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ اس کے سیورل ورژنس ہیں، یہ ایکچولی ایک حدیث نہیں ہے، یہ کئی حدیث ہیں، 9 تک آئی تھنک ہم نے کاؤنٹ کری تھی، اور سب صحیح ہیں یا ایک اس میں سے حسن ہے، باقی ساری حدیث صحیح حدیث ہیں، حسن حدیث بھی ایکسیپٹیبل ہے۔ اس میں سے بس ایک حدیث ہے جو کہ ضعیف ہے اور ریجیکٹڈ ہے۔ اس میں کیا ہوا تھا کہ اسکالر اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ورڈز آپس میں مرج ہو گئے ہیں، جس کو کہ ادراج کہتے ہیں۔ حدیث ایز اٹ از ہے، مگر اس کے ساتھ جو پوری 99 نیمز کی لسٹ ہے وہ حدیث نہیں ہے، وہ حدیث کا پارٹ نہیں ہے، وہ اسکالر کے ورڈز تھے جو وہ اپنے اسٹوڈنٹس کو بتا رہے تھے، اور یہ دو باتیں آپس میں مرج ہو گئیں جس سے کہ یہ حدیث ریجیکٹ ہو گئی، یہ ریجیکٹڈ حدیث ہے۔ اس میں بہت سارے نام ہیں جو کہ اللہ تعالیٰ کے نام کہہ کے پڑھے جاتے ہیں، ان کے پوسٹرز بنائے جاتے ہیں، ان کو جو ہے میمورائز کیا جاتا ہے، ان کی نشید بنائی جاتی ہے، مگر اس میں بہت سارے نام ہیں جس کی کوئی ایویڈنس نہیں ہے، قرآن اور حدیث میں کوئی ایویڈنس نہیں ہے اس کا، تو therefore ہم ان ناموں سے اللہ تعالیٰ کو نہیں پکار سکتے ہیں بیکاز اس کا کوئی ایویڈنس نہیں ہے۔ جیسے کہ اس میں اس لسٹ میں نام ہے الرشید، جو کہ اللہ تعالیٰ کا نام نہیں، کوئی ایویڈنس نہیں ہے ہمارے پاس اس کا کوئی۔ المبدی، المعید، اس کا کوئی ایویڈنس نہیں ہے، الدور کا کوئی ایویڈنس نہیں ہے، الرافع کا کوئی ایویڈنس نہیں ہے قرآن اور حدیث میں۔ تو اس طرح سے ان ناموں سے اللہ تعالیٰ سے دعا نہیں کری جا سکتی، اور ان کو کسی کو عبد الرشید، عبد الدور ایسے نام بھی کسی کو نہیں دیے جا سکتے ہیں جن کا ایویڈنس نہیں ہے۔ تھنک فائز سبیح نے ایک پوری لسٹ بنائی تھی ناموں کی، جو کہ 99 نیمز جن کی کوئی ایویڈنس نہیں ہے اس لسٹ میں سے، جن کا کوئی ایویڈنس نہیں ملتا ہمیں۔ فائزہ اگر آپ سن رہی ہیں تو مجھے بتائیے گا کہ وہ لسٹ ہے نا آپ کے پاس؟ انشاءاللہ وہ ہم شیئر کرتے ہیں سیکنگ اللہ میں پھر۔
اچھا، اللہ تعالیٰ کے بارے میں کوئی بھی بات کہنا بغیر علم کے اٹ از ون آف دا میجر سنس، گناہ کبیرہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں ہم نے کوئی ایسی بات کہہ دی جو کہ اللہ تعالیٰ نے نہیں بتایا ہمیں، بغیر علم کے ہم وہ بات کہہ رہے ہیں. اور یہی سیکھ رہے ہیں ہم اس کورس میں کہ ہمیں علم کی کمی کی وجہ سے کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم کسی شرک یا کسی گناہ کبیرہ میں نہ پڑ جائیں. پھر ہمارے پاس جتنے بھی نام ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے جتنے بھی نام ہم اسٹڈی کریں، ہماری جو لسٹ ہے وہ اس کے وی ہیو ایویڈنس فار آل دا نیمس، یا تو وہ قرآن میں یا حدیث میں آئے ہیں. اور اگر کسی کے بعد کوئی کسی نام کے بارے میں کوئی ڈفرینس آف اوپینین ہے تو وہ بھی انشاءاللہ میں ضرور مینشن کر دیا کروں گی. ٹھیک ہے، مگر جب بھی کوئی ایویڈنس ہے تبھی میں نے وہ نام لسٹ میں ایڈ کرے ہیں انشاءاللہ. So let's move on to our next topic. نادیہ ہماری قاریہ ریڈی ہیں؟ انشاءاللہ ہم پہلے پیاری سے تلاوت سنتے ہیں سورۃ الاخلاص کی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Inaya, are you ready to recite? Yes. Okay, inshallah. Go ahead, please. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. Jazakallah khair. Okay, all right. Tell the translation as well. Say he is Allah, the only one. Allah, the eternal, perfect, and all depends on him while he needs none. He neither begets nor is born, nor is there to him any equivalent. جزاک خیرن. ماشاء اللہ تبارک اللہ. That was beautiful. سب کو بہت پیاری لگی آپ کی تلاوت عنایا. May Allah bless you and protect you and give you the best in this world and the best of everything in Jannah. Allahumma barik. Jazakallah khairan kathira. Hayaki. All right, so was Surah Al-Ikhlas, this beautiful, beautiful surah in the Quran. Okay, ایک بات ہمارے شیخ کہتے ہیں کہ کبھی بھی کسی سورہ کو شارٹ تو بول سکتے ہیں، اور کسی بھی سورہ کو اسمال سورہ نہیں بولنا چاہیے، چھوٹی سورہ نہیں بولنا چاہیے کبھی بھی کسی کو. There is no small surah in the Quran. ہر سورہ بہت بڑی سورہ ہے. This is also a big surah in the Quran. اور بہت ہی بھاری اور بہت ہی میگنیفیسنٹ سورہ ہے یہ قرآن کی. اس کو کبھی بھی چھوٹا نہیں بولیے گا کسی بھی سورہ کو. اس کی میں آپ کو شان نزول بتاتی ہوں. دو سٹوریز ہیں اس کی. ایک تو یہ کہ ایک دفعہ یہ ابی بن کعب سے یہ روایت ہے کہ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو ہے ایک مشرکین آئے. انہوں نے کہا کہ چل اس لینیج آف یور لارڈ، کہ اپنے لارڈ کا، اپنے جو رب کا حسب نسب بتائیں. تو پھر اللہ تعالیٰ نے یہ سورہ ریویل کری تھی. اور پھر اکرمہ سے یہ روایت ہے کہ جو جوز تھے، جو یہود تھے، وہ کہتے تھے کہ ہم عزیر کی عبادت کرتے ہیں کیونکہ وہ اللہ کے بیٹے ہیں. اور جو کرسچنس تھے، جو وہ تھے عیسائی تھے، وہ یہ کہتے تھے کہ ہم جو ہے عیسیٰ علیہ السلام کی عبادت کرتے ہیں کیونکہ وہ اللہ کے بیٹے ہیں. اور جو زوراسٹرین تھے، جو آگ کی پوجا کرنے والے لوگ تھے، وہ کہتے تھے کہ ہم سورج اور چاند کی پوجا کرتے ہیں. اور جو مشرکین تھے وہ کہتے تھے ہم بتوں کی پوجا کرتے ہیں. تو پھر اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ یہ سورہ نازل کری. قل هو اللہ احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد. اچھا، یہ جو ورڈ ہے اس کو بریف تفسیر دیکھیں گے، مگر کچھ ورڈز پہ ہم ذرا زیادہ فوکس کریں گے. قل، یہ جو ورڈ ہے اس کو بھی بہت زبردست ورڈ ہے یہ. this word on itself جب بھی قرآن میں آتا ہے this is a proof of prophethood. یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سچے رسول ہونے کی نشانی ہے. یہ ایک قل، this is اللہ تعالیٰ sending a message through رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کبھی ہمارے لیے میسج ہے، کوئی مسلمانوں کے لیے میسج ہے، کبھی کفار کے لیے میسج ہے، کبھی مشرکین کے لیے، کبھی یہود کے لیے، کبھی جو ہے منافقین کے لیے. بٹ اللہ تعالیٰ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تھرو جو میسیجز بھیجے ہیں دس از اے پروف آف پروفیٹہڈ. کیونکہ جو لوگ یہ کلیم کرتے ہیں کہ یہ ورڈ جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خود کے ورڈز ہیں، ان کے بنائے ہوئے ہیں، انہوں نے خود لکھا ہے قرآن، اس کے خلاف یہ ورڈ دلیل ہے. تو دس از اے ویری امپورٹنٹ ورڈ.
कुल हुआ अल्लाहु अहद। अच्छा, ये जो सूरा है, जैसे कि मैंने बताया कि बड़ी सूरा है, कोई छोटी सूरा नहीं है। दिस इज मुख्तसर कह सकते हैं हम इसको, वरना इसको छोटा नहीं कह सकते। इन 4 आयतों में अल्लाह ताला ने यहाँ पे जो फर्स्ट 2 आयत में ही 3 बहुत जबरदस्त नाम अल्लाह ताला के मेंशन है। 3 नेम्स ऑफ अल्लाह मेंशन्ड हियर, एंड बहुत ही जबरदस्त नाम है ये। तो पहला नाम अल्लाह। अल्लाह का नाम अल्लाह, हमने सबसे पहला नाम जो अपनी लिस्ट में किया था वो यही नाम किया था। और इसके बारे में हर सीकिंग अल्लाह सिस्टर को जो है ये कुछ चंद बातें जरूर पता होनी चाहिए, तो ये याद करना है। ओके, स्पेशली आप नोट्स बना रहे हैं तो आप जरूर ये बात लिखें, और आई होप कि सब नोट्स बना रहे हैं। अल्लाह इज द प्राइमरी नेम ऑफ अल्लाह, प्राइमरी मोस्ट नेम ऑफ अल्लाह। सारे अल्लाह ताला के नाम इसी नाम में से निकले हैं। सारे मीनिंग्स इसके अंदर कंटेन हो जाते हैं। अल्लाह ताला के सारे नाम, सारे एट्रीब्यूट्स, एवरी डिस्क्रिप्शन ऑफ अल्लाह इज इनसाइड दिस नेम। इट इज द मोस्ट heaviest word. Allah is the most magnificent name. दुनिया का, सारी यूनिवर्स का सबसे ज्यादा जो जबरदस्त वर्ड है वो है अल्लाह, अल्लाह। ठीक है, और इट इज द मोस्ट मेंशन नेम ऑफ अल्लाह इन द कुरान। सबसे ज्यादा ये नाम मेंशन हुआ है, 2000 से ज्यादा टाइम मेंशन हुआ है ये नेम, और अल्लाह ताला का ये जाती नाम है। ठीक है, अच्छा, अब इस नाम की मैं एक बहुत ही कॉम्प्रहेंसिव और खूबसूरत डिस्क्रिप्शन आपके साथ शेयर करती हूँ। दिस इज फ्रॉम तफसीर ऑफ सूरह अल-इखलास बाय इमाम इब्न क़य्यिम। अच्छा, और एज अ साइड नोट मैं आप लोगों को बताती हूँ कि जब हम अल्लाह ताला के नाम सीख रहे हैं ना, तो आप ये मत समझे कि हम कुरान की तफसीर या हदीस के से बाहर जा रहे हैं। हम वी विल स्टिक टू कुरान एंड हदीस। ठीक है, और हम जो जो कुरान की तफसीर को और इन डेप्थ देख रहे हैं, एक एंगल से देख रहे हैं। अल्लाह ताला के बारे में डिस्क्रिप्शंस और अल्लाह ताला के बारे में ही बातें इसमें हम ढूंढ रहे हैं, बट वी गोइंग टू गो इन मोर इन डेप्थ। तो हम जैसे क्लासिकल स्कॉलर्स की जो है वो तफसीर भी देखेंगे। तो आज हम देख रहे हैं इब्न क़य्यिम, हाउ ही डिस्क्राइब्ड Allah's name Allah in his tafsir of Surah Al-Ikhlas. तो इंग्लिश में इसकी ट्रांसलेशन है, आप लोग और से सुनिएगा। Ibn Qayyim says, this name is not mentioned over something except that it becomes plentiful, nor at a time of fear except that it removes it, nor at a time of hardship except that it lifts it, nor at a time of distress and worry except that it elevates it, nor at a time of constraint except that it liberates it. No weak creature depends upon it except that it grants him strength, nor one undergoing humiliation except it grants him honor, nor one who is poor except that it leads him to richness, nor one who is left alone except that it grants him comfort, nor one who is overcome except that it aids him and supports him, nor one in a state of dire need except that it lifts his need, nor one who is run astray except that it draws him back. It is a name through which hardship is removed, through which blessings descend, through which supplications are answered, through which the foot does not slip, through which evil is repressed and good is promoted. It is the name through which the heavens and the earth stand, because of which the heavenly scriptures descend, the messengers were sent, the legal laws legislated, the legal punishment established, and jihad legislated. And through it does the undeniable reality come to pass and the final convulsion occur. Because of it are the scales erected, the path laid out, and the paradise and hell are made ready. Through it is the Lord of the worlds worshipped and praised, and to establish its right were the messengers sent. It is about it that the questions will be asked in the grave and on the day of resurrection. Because of it did this dispute arise, and to it one goes for judgment. Love and hate is based on it. It is the core of the creation and the command through which and through it do both stand and become firm, and to it do they end. That is the name Allah. Next name of Allah in the surah is Al-Ahad. Say he is Allah, one. He's one, he's singular. Al-Ahad ka meaning bata rahi hu main. He is one and he's singular. He has no peer, no assistant, no rival, no equal, no one comparable to him. He is Al-Ahad. इसके जैसा कोई नहीं है, किसी को इससे कंपेयर नहीं किया जा सकता। और Al-Ahad जो है it cannot be used in affirmation for anyone except Allah. और अल-अहद और अहद दोनों अल्लाह के अलावा किसी के लिए इस्तेमाल नहीं हो सकते। और मजे की चीज ये देखें कि ये जो तीनों नाम मैंने सर्कल करे हुए हैं, ये तीनों नाम अल्लाह के अलावा किसी और को नहीं दिए जा सकते। Nobody can be called Allah except Allah. Nobody can be called Ahad. Nobody can be called Samad.
किसी को ये नाम नहीं दिए जा सकते, जैसे अल्लाह नाम किसी को नहीं दे सकते, वैसे अहद और समद भी नहीं दे सकते किसी को नाम, ठीक है। इसके इस नाम का मीनिंग है कि इसके जैसा कोई भी नहीं है, बस वही है और इसके जैसा कोई भी नहीं है। लईसा कमिस्लिही शै, इसका मीनिंग है। अस्समद, अस्समद जिस पे तमाम मखलूक डिपेंड करे। अल कय्यूम से सिमिलर मीनिंग है इसका, मगर ये बात मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि कोई भी दो नाम के बिल्कुल एक जैसे मीनिंग नहीं होते हैं, देयर इज ऑलवेज सम डिफरेंस। इब्न अब्बास ने जैसे इस नाम को एक्सप्लेन किया, मैं बताती हूँ। He is the master who's perfect in his sovereignty, the most noble who's perfect in his nobility, the most magnificent who's perfect in his magnificence, the most forbearing who's perfect in his forbearance, the all-knowing who's perfect in his knowledge, the most wise who's perfect in his wisdom. He is the one who's perfect in all aspects of nobility and authority. फिर एक और स्कॉलर ने बताया, as-Samad is the master whose control is complete. Allah is above having children and procreating. अच्छा, as-Samad की मीनिंग में है कि उससे ना कोई पैदा हुआ और ना वो किसी से पैदा हुआ, वो जिसका कंट्रोल मुकम्मल है, कंप्लीट है, तमाम मखलूक उस पर डिपेंड करती है अपनी ज़रूरतों के लिए और अपने आप को कायम रखने के लिए उस पर डिपेंड करती है। और इसकी मीनिंग में ये भी है कि जिसकी सबसे बेहतरीन और आला सिफात है। अच्छा, ये वाली जो मीनिंग है, बिकॉज समझ की बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट मीनिंग्स है ना, तो ये वो मीनिंग है जिसकी वजह से ये फ्रेमिंग नेम हो जाता है, इसकी वजह से फ्रेमिंग नेम हो जाता है। आप अच्छा, फ्रेमिंग नेम का मैं आपको ये भी बताती हूँ कि इस तरह से अब आप इमेजिन करें कि जबकि सामने सारी लिस्ट है अल्लाह ताला के नामों की, और उसके अंदर आप जब आपको फ्रेमिंग नेम समझ गए ना, तो आप फ्रेमिंग नेम्स को देखिए, जैसे कि समद, आप देखिए कि अल्लाह ताला इसमें भी असमद है, इसमें भी असमद है, इसमें भी असमद है, सारे नामों में असमद है, इसमें भी अल्लाह ताला की आला सिफात है, हर नाम में अल्लाह ताला की। लुक एट एवरी नेम एंड थिंक कि इसमें अल्लाह ताला की सबसे आला सिफात है, सबसे बेहतरीन सिफात है अल्लाह ताला की, सबसे हाईएस्ट सिफात है अल्लाह ताला की है, ठीक है। As-Samad is the one who has many attributes and characters. ये भी मीनिंग इसका है, इसके बहुत सारे जो है नेम्स एंड एट्रीब्यूट्स हैं, ये भी मीनिंग है इसका। और as-Samad का मीनिंग है the one who has superiority, और वो जिसकी सबको जरूरत हो। As-Samad is the one who does not have any internal cavity, और जो है कोई अंदर intestines और abdomen नहीं है। हमारे अंदर जो जैसे कैविटीज होती हैं, जैसे हमारा पेट है, उसको हमेशा भरने की जरूरत होती है, तो वे ऑलवेज इन नीड, बिकॉज ऑफ दिस खला जो है हमारे अंदर, उसकी वजह से हम हमेशा नीड में होते हैं, और जो है उसकी वजह से हम कमजोर भी हो जाते हैं, अपनी भूख की वजह से हम कमजोर भी हो जाते हैं। और उसके अंदर कोई जो है इंटरनल ऑर्गन्स भी नहीं है उसके, कोई जैसे हमारे जो इंटरनल ऑर्गन्स हैं उन पर हम डिपेंडेंट है। अगर किसी के लंग्स ना हो, किसी का हार्ट निकल जाए, कुछ ऐसी अंदर से कोई ऑर्गन ना हो, तो वो जिंदा नहीं रह सकता उसके बगैर, राइट। तो अल्लाह ताला डज नॉट नीड एनी इंटरनल ऑर्गन। ना उसके अंदर इसके मीनिंग में ये भी है कि ना उससे कोई निकला, ना वो किसी से निकला है। आगे की जो आयतें हैं वो इन नामों की ही तशरीह कर रही हैं, लम यलिद वलम यूलद और वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, इन नामों की ही तशरीह कर रही हैं ये। मैं आपको एक हदीस कुदसी बताती हूँ। अल्लाह ताला कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इंसान मुझे गाली देता है, यानी मेरे लिए औलाद साबित करता है, हालांकि मैं एक हूँ, बेनियाज हूँ, यानी मैं अल अहद हूँ और असमद हूँ। मैंने किसी को मैंने किसी को जना है, ना किसी से पैदा हुआ, और ना मेरा कोई हमसर है। वर्चूज ऑफ सूरत अल-इखलास बताती हूँ मैं आपको, सम ऑफ द जो सूरत अल-इखलास के फजाइल। कुछ हदीस स्क्रीन पर आ रही हैं और कुछ मैंने आपको कुछ और भी बताऊंगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सोया करते थे, सोने के लिए लेटने से पहले बिस्तर में बैठते थे और अपनी हथेलियों को जोड़ लेते थे, जैसे कप कर लेते थे अपनी हथेलियों को, और उसमें फिर जो है सूरत अल-इखलास, सूरत अल-फलक और सूरत अन-नास 3-3 मरतबा पढ़ते थे और फूकते थे, फिर सारे चेहरे पर फेरते थे और पूरे जिस्म पर जहाँ जहाँ हाथ जाता था। And when he used to fall sick, then he used to order Aisha radhiyallahu anha to do it for him. फिर एक दफा का जिक्र है, एक और हदीस है, एक दफा का जिक्र है कि एक शख्स ने किसी और को रात में सूरत अल-इखलास पढ़ते हुए सुना, और वो बार बार उसको रिपीट करता, सूरत अल-इखलास पढ़ा था, रिपीट कर रहा था, बार बार रिपीट कर रहा था। अगले दिन जिसने सुना था वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और उन्होंने कहा, ऐसे बताया कि जैसे कोई बहुत इनसिग्निफिकेंट चीज थी, कि बस वो पूरी रात सूरत अल-इखलास रिपीट कर रहा था कोई शख्स। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये 1/3 कुरान के बराबर है। अच्छा, क्यों सूरत अल-इखलास 1/3 कुरान के बराबर है, कोई बता सकता है? Why is it uh, equal to 1/3?
because of its tawheed. Because of tawheed, for sure this is the correct answer. Or 1/3 of the Quran is all about tawheed. वैसे भी all of the Quran is about Allah Taala. जैसे either जिस बात पे अल्लाह ताला नाराज हुए, किसी को कोई हुक्म दिया, सब अल्लाह ताला की ही वर्ड्स हैं और अल्लाह ताला की ही रजा की और पनिशमेंट की और इस तरह की सारी अल्लाह ताला के एट्रीब्यूट्स की सबकी बातें. बट 1/3 ऑफ द कुरान इज प्योरली अबाउट अल्लाह. तो ये चीज दी है इसके अंदर. फिर एक और हदीस बताती हूँ मैं आपको. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफा सहाबा को जमा किया और कहा कि जो है मैं तुम्हें 1/3 कुरान सुनाता हूँ, 1/3 कुरान सुनाता हूँ. फिर सूरह अल-इखलास की तिलावत करी और फिर अंदर चले गए, अपने घर में चले गए. तो सहाबा आपस में बात करने लगे कि शायद कोई वही आई है और कुछ न्यूज आई है जो है आसमानों से, जिसकी वजह से कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर चले गए और अभी आके बाकी कुरान भी सुनाएंगे. तो जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आए तो उन्होंने कहा कि आई टोल्ड यू आई वाज गोइंग टू रिसाइट 1/3 ऑफ द कुरान. कीप इन माइंड दिस सूरह यानी सूरह अल-इखलास इज इक्विवेलेंट टू 1/3 ऑफ द कुरान. एक और हदीस. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा जहाद के लिए सहाबा के ग्रुप को भेजा, जिसमें कि उन्होंने एक सहाबी को सेलेक्ट किया. उन लोगों ने उस ग्रुप ने सेलेक्ट किया एक सहाबी को इमामत कराने के लिए. और वो जब इमामत कराते थे, जब नमाज पढ़ाते थे, तो हर सूरह के बाद सूरह अल-इखलास जरूर पढ़ते थे. तो जब अपने सफर से लोग वापस आए, जहाज से वापस आए, तो इन लोगों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस बात का जिक्र किया. तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उससे पूछें कि आस्क व्हाई डज ही डू दैट. तो he was asked और उन्होंने जवाब दिया कि this surah contains the attributes of Allah and I love to recite it. तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया tell him that Allah loves him because of this. यानी इस सूरह से मोहब्बत करने की वजह से अल्लाह ताला उससे मोहब्बत करते हैं. फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वितर में पहली रकत में सब्बिह इस्मा रब्बिकल आला यानी कि सूरह अल-आला पढ़ते थे. सेकंड रकत में कुल या अय्युहल काफिरून सूरह अल-काफिरून पढ़ते थे और थर्ड रकत में पढ़ते थे फिर जो है ये सूरह अल-इखलास पढ़ा करते थे. अच्छा, सूरह अल-काफिरून और सूरह अल-इखलास के बारे में आपको एक और बात बताती हूँ मैं कि सूरह अल-काफिरून के बारे में हदीस है कि इट इज 1/4 ऑफ द कुरान एंड सूरह अल-इखलास इज 1/3 ऑफ द कुरान. यानी कि जो 1/4 ऑफ द कुरान के बराबर है सूरह अल-काफिरून पढ़ना. और स्कॉलर्स कहते हैं सूरह अल-काफिरून और सूरह अल-इखलास के कॉम्बिनेशन को जब साथ में पढ़ी जाती है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको अपनी इसमें सुन्नतों में जरूर पढ़ते थे. जो सुन्ना प्रेयर्स हैं जैसे कि फजर की और बाकी जो सुन्ना प्रेयर्स हैं उसमें जैसे मकाम इब्राहिम पे भी पढ़ने की जो सुन्ना है वो यही है कि पहली रकत में सूरह अल-काफिरून और सेकंड रकत में सूरह अल-इखलास. इवन तहियतुल मस्जिद की भी सुन्ना यही है कि दिस इज व्हाट यू शुड रिसाइट. पहली रकत में सूरह अल-काफिरून और सेकंड रकत में सूरह अल-इखलास. तो इसके बारे में स्कॉलर्स कहते हैं कि दिस कॉम्बिनेशन इज लाइक ला इलाहा इल्लल्लाह. जो कलमा तौहीद है ला इलाहा इल्लल्लाह की तरह कि पहले पार्ट इज लाइक ला इलाहा देयर इज नो गॉड, जैसे बाकी जो जितने भी एनीवन एल्स हुज वर्शिप एनी फॉल्स गॉड हुज वर्शिप बिसाइड अल्लाह उसमें कुफर. और फिर इल्लल्लाह वाला जो पार्ट है दैट इज सूरह अल-इखलास. सो दैट इज क्वाइट इंटरेस्टिंग. लास्ट हदीस जो मैं आपको बताऊंगी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जो कोई भी एक सिटिंग में 10 दफा कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ेगा उसके लिए जन्नत में एक महल तैयार हो जाएगा. जो 20 दफा पढ़ेगा उसके लिए 2 महल तैयार हो जाएंगे और जो 30 दफा पढ़ेगा उसके लिए 3 महल तैयार हो जाएंगे जन्नत में. उमर बिन खत्ताब ने जब ये सुना तो उन्होंने कहा आई स्वेयर बाय अल्लाह मैसेंजर ऑफ अल्लाह we shall then produce many palaces for ourselves. He got excited और उन्होंने कहा कि फिर तो हम बहुत सारे महल तैयार कर लेंगे अपने लिए जन्नत में. To which Rasulullah sallallahu alaihi wasallam replied, Allah's abundant grace is even more comprehensive than that. और ये हदीस जब मैं नोट्स बना रही थी तो मैं सोच रही थी कि कितना आसान है जन्नत में प्रॉपर्टी बनाना, मगर इसके लिए हमारे पास वक्त नहीं होता है. और कितना मुश्किल है दुनिया में प्रॉपर्टी बनाना और उसके लिए हम इतनी जान खपाते हैं. मीनिंग ऑफ द नेम्स ऑफ अल्लाह. हम अल्लाह ताला के नाम अल-अहद एंड अस-समद को काफी हद तक हमने उसकी मीनिंग देख ली. और अब हम देखते हैं अल-वाहिद. Al-Wahid is the source of everything in existence. Al-Wahid is the one. He is alone. He is unique in every single way. अच्छा, ये बताएं मुझे कि अल-अहद और अस-समद कुरान में कितनी मर्तबा आया है. अल-अहद और अस-समद दोनों
एक दफा आए हैं सूरत अल इखलास में, जो अभी हमने बहुत ही प्यारी सी बहुत ही स्वीट सी तिलावत सुनी थी जिसकी, उसमें एक एक मरतबा आए हैं अल अहद अल समद। एज फॉर अल वाहिद, शाज़िया हनीफ ने एक बहुत जबरदस्त कैच किया था ये चीज कि हम जो पोस्ट शेयर करी थी इसमें एक जगह मेंशन था कि ये नाम 6 मरतबा आया है, और एक जगह मेंशन था कि ये नाम 22 मरतबा आया है। और ये चीज आप लोग भी आप लोगों में से कई लोग पहले भी नोट कर चुके हैं और नामों के साथ, और मैं आप लोगों को अलग अलग बताती रही हूँ, बट इट वुड बी क्वाइट इंटरेस्टिंग कि मैं आज ये चीज आप लोगों को एक्सप्लेन करूँ कि ये ऐसा क्यों होता है। और दिस इज एन एक्सेलेंट एग्जाम्पल, क्योंकि हम यहाँ पर और भी 2-3 चीजें इसके बारे में देखते हैं इन नामों के, इस नाम के साथ। तो पहले हाँ मैं ये बात एस्टैब्लिश करना चाह रही हूँ कि जब ऐसा होता है, जो जो स्पेशली जो जिन रिसोर्सेज से कि हम शेयर कर रहे होते हैं, ऐसा नहीं होता कि ये मिसप्रिंट हो या कोई मिस्टेक हो, ठीक है। दिस इज एन एक्चुअल डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, ऑलराइट। और ये क्यों होता है डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले हम एक और प्यारी सी तिलावत सुनते हैं, और जब आप ये तिलावत सुने तो आप लोग नोट करिएगा कि आप कोई पैटर्न नोट कर रहे हैं या कोई चीज आपने क्या क्या नोट करी। सेवरल आयर्स की रेसिटेशन होगी, आप देखिएगा कि इसमें आप क्या नोट करें। जब आप कुछ नोट करें, पिक कर लें कि इसमें क्या चीज जो है डिफरेंट है या क्या चीज सिमिलर है, तो फिर आप जो है अपने चैट में टाइप कर लीजिएगा, मगर सेंड नहीं करिएगा, भेजिएगा जब जब मैं बोलूँ, ठीक है। समझ में आ गई बात? कॉम्प्लिकेटेड इंस्ट्रक्शन सुनी थे। तो आपने तिलावत सुननी है और ये नोट करना है कि इसमें क्या चीज सिमिलर है, और फिर उसको बस अपनी चैट में टाइप कर लेना है, मगर सेंड नहीं करना। ऑलराइट, फायजा यू रेडी? Yes. يا صاحب السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. तर्जुमा, ए मेरे कैद खानों के साथियों, क्या मुतफरिक कई एक परवरदिगार बेहतर हैं या एक अल्लाह जबरदस्त ताकतवर। ये सूरह यूसुफ थी। अब सूरह राद आयत 16। कुल मर रब्बुस समावाति वल अर्दि कुलिल्लाह कुल अफत्तखज़्तुम मिन दूनिही औलिया ला यमलिकुना लिअन्फुसिहिम नफ़अन वला दर्रा कुल हल यस्तविल अअमा वल बसीरु अम हल तस्तविल ज़ुलुमातु वन नूर अम जअलू लिल्लाहि शुरका खलक़ू का खल्क़िही फतशाबहल खल्क़ु अलैहिम कुलिल्लाहु खालिक़ु कुल्लि शैइन व हुवल वाहिदुल क़हार। तर्जुमा, आप पूछिए कि आसमानों और जमीन का परवरदिगार कौन है। कह दीजिए अल्लाह। कह दीजिए कि क्या तुम फिर भी इसके सिवा औरों को हिमायती बना रहे हो जो खुद अपनी जान के भी भले बुरे का अख्तियार नहीं रखते। कह दीजिए कि क्या अंधा और बीना बराबर हो सकता है, या क्या अंधेरे और रोशनी बराबर हो सकती हैं। क्या जिन्हें ये अल्लाह के शरीक ठहरा रहे हैं उन्होंने भी अल्लाह की तरह मखलूक पैदा की है कि उनकी नज़र में पैदाइश मुश्तबा हो गई हो। कि कह दीजिए कि सिर्फ अल्लाह ही तमाम चीज़ों का खालिक है और वो अकेला है और ज़बरदस्त गालिब है। सूरह इब्राहिम आयत 48। यौम तुबद्दलुल अर्दु गैरुल अर्दि वस्समावात व बरज़ू लिल्लाहिल वाहिदिल क़हार। जिस दिन उस जमीन के सिवा और ही बदल दी जाएगी और आसमान भी, और सबके लिए अल्लाह वाहिद गलबे वाले के रूबरू होंगे। सूरह सौद आयत 65। कुल इन्नमा अना मुन्ज़िर वमा मिन इलाहिन इल्लल्लाहु वाहिदुल क़हार। कह दीजिए कि मैं तो सिर्फ खबरदार करने वाला हूँ और बजिज़ अल्लाह वाहिद गालिब के और कोई लायक इबादत नहीं।
سورہ غافر آیت 16 یوم ہم بارزون لا یخفى علی اللہ منہم شیء لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار. جس دن سب لوگ ظاہر ہو جائیں گے، ان کی کوئی چیز اللہ سے پوشیدہ نہ رہے گی. آج کس کی بادشاہی ہے؟ فقط اللہ واحد قہار کی. سورہ زمر آیت 4 لو اراد اللہ ان یتخذ ولدا لاصطفى مما یخلق ما یشاء سبحانہ هو اللہ الواحد القہار. اگر اللہ تعالیٰ کا ارادہ اولاد ہی کا ہوتا تو اپنی مخلوق میں سے جسے چاہتا چن لیتا، لیکن وہ تو پاک ہے، وہی اللہ تعالیٰ ہے یگانہ اور قوت والا ہے. That's it. بارک اللہ فیکی، جزاک اللہ خیرا. alright, یس ابھی میں نے سوال کیا نہیں تھا، سوال تو کچھ بھی ہو سکتا تھا. یس، واحد القہار از واٹ از کامن، یہ سوال تھا. سب کے وہ آیا نمبر نہیں، بٹ مجھے یہ چاہیے تھا کہ اس میں سملر کیا ہے، ان آیتوں میں سملر کیا ہے. فائزہ نے 6 آیت پڑھی تھی، ٹھیک ہے. ان میں کامن یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ کا نام الواحد القہار جو ہے وہ ساتھ میں مینشن ہوا ہے. اچھا، بس جسٹ اے ریمائنڈر، جو لوگ نیکسٹ کلاس میں بھی تلاوت کرنے والے ہیں وہ لوگ بھی سب موجود ہیں، تو میں ابھی کہہ دوں یہ بات کہ جب میں آپ لوگوں کو ٹرانسلیشن بھی پڑھنے کے لیے کہتی ہوں نا، فائزہ کے ساتھ ابھی یہ نہیں ہوا تھا، مگر کبھی کبھی ٹرانسلیشن میں پروردگار یا خدا لکھا ہوتا ہے تو وہ پلیز آپ لوگ چینج کر لیجیے گا. آپ کو پتہ ہے کہ پروردگار نہیں، آپ اس کو رب سے چینج کر لیجیے گا، اور خدا اکثر جو ہے اللہ کی جگہ لکھا ہوتا ہے، تو دیز آر ناٹ نیمز آف اللہ، تو وی شوڈ ناٹ یوز دیم، ٹھیک ہے. تو میں نے کہیں میں مینشن کر دوں یہ بات. اچھا، اب یہ بھی بہت اچھا موقع ہے یہ بھی بتانے کا کہ یہ جو کمبینیشن آف نیمز کی طرف بھی میں آپ کا دھیان دلاتی ہوں، اور پھر میں آگے ایکسپلین کرتی ہوں کہ یہ 6 اور 22 کا کیا ڈفرنس تھا. اچھا، یہاں جو ہے میں یہ جو کمبینیشن آ رہا ہے الواحد کا میننگ آپ کے سامنے اسکرین پر بھی ہے، اور ابھی میں نے تھوڑا سا ایکسپلین بھی کر دیا آپ کو. الواحد کا میننگ آپ کو پتہ ہے. القہار کا میننگ ہے جو کہ ہم آگے چل کے یہ نام بھی کریں گے اللہ تعالیٰ کا انشاءاللہ تعالیٰ. تو اس کا میننگ ہے دا پریویلنگ، غلبے والا. اور آپ لوگ اردو میں بھی سمجھ دیں گے قہار کا مطلب آپ کو سمجھ میں آتا ہوگا. ویسے بھی دونوں کے الگ الگ میننگ ہے، اور ساتھ مل کے ان کا ایک نیا تیسرا بہت زبردست میننگ ہو جاتا ہے. اس کا کیا میننگ ہوتا ہے ساتھ میں کہ وہ واحد ہی غلبے والا ہے، وہ واحد ہی غالب ہے، اور واحد ہی انف ہے، کافی ہے غالب آنے کے لیے. پھر اس کے میننگ میں بھی آتا ہے کہ اسے کسی بھی پارٹنر کی ضرورت نہیں ہے، صرف وہی ایسا ہے. اور جو ہے یہ بھی چیز کہ اس کے اندر جو دو القہار نہیں ہو سکتے، واحد ہی القہار ہو سکتا ہے، دو نہیں ہو سکتے. دو تو ایک دوسرے پر غالب نہیں آ سکتے نا. only one will be able to compel, one will be able to overcome the other. تو اللہ تعالیٰ ہی واحد القہار ہے. تو اور پھر اس کے بعد جب آپ ان دا کانٹیکس آف دی آیا بھی دیکھیں گے، آیا کی بھی جب آپ تفسیر دیکھیں تو اس کے ساتھ وہ آیا جو ہے پھر نام کو اور اچھے سے ایکسپلین کر رہی ہوتی ہے، اور نام بھی آیا کو زیادہ اچھا ایکسپلین کر رہے ہیں، تو جس کیپس زیادہ سے زیادہ وسیع ہوتا جا رہا ہوتا ہے پھر میننگ، جب آپ کو اللہ تعالیٰ کے نام سمجھ میں آ رہے ہوتے ہیں. اچھا، اب اس کو دیکھتے ہیں کہ یہ جو نام ہے سارے 6 ٹائمز مینشن ہوا ہے الواحد القہار ٹوگیدر. اور القہار بھی الواحد کے بغیر قرآن میں نہیں آیا ہے، اٹس اونلی کم ود الواحد. اچھا، اور الواحد القہار اس طرح سے ساتھ ہیں، تو یہ 6 آیز اس طرح کی ہوئی. دوسری جو سیٹ آف آیز ہیں وہ ہم سنتے ہیں نادیہ سے ان کے تلاوہ، پھر آپ نوٹ کریے گا، اور اسی طرح سے آپ ٹائپ کر کے رکھیں کہ اس میں آپ کیا پیٹرن دیکھ رہے ہیں، اور پھر آپ سینڈ کر دیجیے گا جیسے ہی تلاوہ ختم ہوتی ہے. تو نادیہ، یو ریڈی؟ نادیہ، آپ کا مائک شاید میوٹ ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. سورہ بقرہ آیا 163 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ. سب کا معبود ایک ہی معبود ہے، اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ بہت رحم کرنے والا اور بڑا مہربان ہے.
सूरह माइदा आयत 73 में अल्लाह ताला फरमाते हैं लक़द कफ़रल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाहा सालिसु सलासा इन्नल्लाहा सालिसु सलासतिन वमा मिन इलाहिन इल्ला वमा मिन इलाहिन इल्ला इलाहु वाहिद وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم وہ لوگ بھی قطعاً کافر ہو گئے جنہوں نے کہا اللہ تین میں کا تیسرا ہے، دراصل اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ اگر یہ لوگ اپنے اس قول سے باز نہ رہے تو ان میں سے جو کفر پر رہیں گے انہیں المناک عذاب ضرور پہنچے گا۔ سورۃ الانعام آیا نمبر 19 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قُلْ أَيُّ شَيْءٍ أَكْبَرُ شَهَادَةً قُلِ اللَّهُ شَهِيدٌ بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنُ لِأُنذِرَكُم بِهِ وَمَن بَلَغَ أَئِنَّكُمْ لَتَشْهَدُونَ أَنَّ مَعَ اللَّهِ آلِهَةً أُخْرَى قُل لَّا أَشْهَدُ قُلْ إِنَّمَا هُوَ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ وَإِنَّنِي بَرِيءٌ مِّمَّا تُشْرِكُونَ۔ آپ کہہ دیجئے کہ سب سے بڑی چیز گواہی دینے کے لیے کون ہے؟ آپ کہہ دیجئے میرے اور تمہارے درمیان اللہ گواہ ہے اور میرے پاس یہ قرآن بطور وحی کے بھیجا گیا ہے تاکہ میں اس قرآن کے ذریعے سے تم کو اور جس کو یہ قرآن پہنچے ان سب کو ڈراؤں۔ کیا تم سچ مچ یہی گواہی دو گے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کچھ اور معبود بھی ہیں؟ آپ کہہ دیجئے کہ میں تو گواہی نہیں دیتا۔ آپ فرما دیجئے کہ بس وہ تو ایک ہی معبود ہے اور بے شک میں تمہارے شرک سے بیزار ہوں۔ سورہ ابراہیم آیا 52 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں هَذَا بَلَاغٌ لِلنَّاسِ وَلِيُنذَرُوا بِهِ وَلِيَعْلَمُوا أَنَّمَا هُوَ إِلَٰهٌ واحد وَلِيَذَّكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ۔ یہ قرآن لوگوں کے لیے اعلان ہے اور تاکہ اس کے ذریعے سے لوگوں کو ڈرایا جائے اور تاکہ وہ معلوم کر لیں کہ وہی ایک معبود ہے اور تاکہ عقل مند نصیحت حاصل کریں۔ سورۃ الکہف آیا 110 اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قُلْ إِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ يُوحَىٰ إِلَيَّ أَنَّمَا إِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَمَن كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا۔ اور کہہ دیجئے کہ میں تو تم جیسا ہی ایک انسان ہوں۔ ہاں میری جانب وحی کی جاتی ہے کہ تمہارا معبود ایک ہی معبود ہے، کہ جو کوئی اپنے رب سے ملنے کی امید رکھے تو اسے چاہیے کہ اچھے کام کرے اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ بنائے۔ سورہ صافات آیا 4 میں اللہ تعالیٰ نے کہا إِنَّ
इलाहकुम लवाहिद, यकीनन तुम सबका माबूद एक ही है। जज़ाकल्लाहु खैर। बारकल्लाह फीक, जज़ाकल्लाहु खैरन। अच्छा, इन आयतों में क्या नोट किया? वाहिदन इलाह टुगेदर, इलाहुन वाहिद, इलाहुन वाहिद, वाहिद इलाह। जज़ाकल्लाहु खैरन। बिल्कुल। कुछ स्कॉलर्स ने, अच्छा ये इसकी बहुत सारी एग्जांपल्स हैं, दीज आर नॉट जस्ट, इतनी सारी थी तो हम सारी तिलावा नहीं कर सकते थे, तो आई थिंक 6 या 7 की तिलावा करिए, 6 की तिलावा करिए ना नादिया ने। हाँ, तो जो है कुछ स्कॉलर्स ने इन आयतों को काउंट नहीं करा है, कि जब जो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आता है वो इससे आता है कि ये यहाँ पर some scholars say कि वाहिद is not mentioned as a name of Allah over here. It is talking about Allah, अल्लाह ताला की बात हो रही है यहाँ पे, मगर अल्लाह ताला का नाम नहीं लिया गया है यहाँ पे, ठीक है। और वल्लाहु आलम, मुझे भी ऐसा ही फील होता है कि यहाँ पर अल्लाह ताला का नाम नहीं है, ये इलाहु वाहिद जो है यहाँ पे, ये जहाँ का कहीं भी मेंशन है यहाँ पर, मुझे भी ऐसा ही फील हो रहा है। बट आई एम नॉट अ स्कॉलर, जो स्कॉलर्स के आपस में डिफरेंसेस है, आई कैन ओनली से कि मुझे ऐसा फील हो रहा है, बट आई कुड बी कम्प्लीटली रॉन्ग। तो जो है ये चीज है। अच्छा, हम ये बात सारी क्लियर हो गई ना, जितनी भी बातें हुई थी अभी हमारे यहाँ पे, कि क्यों डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आता है, और नामों के दो जो नाम के कॉम्बिनेशन होता है उसमें थर्ड मीनिंग कैसे निकल आता है, ये भी बात क्लियर होगी इंशाल्लाह ताला। अब हम ये देख चुके हैं कि अल वाहिद का मीनिंग देख लिया, अल अहद और समद के हम देख चुके हैं मीनिंग, और इसके ब्रीफली बस ये देख लेते हैं कि यहाँ पे एक और डिस्क्रिप्शन है, अल अहद इज द वन who was and is and will ever remain alone. He is indivisible and the essence of unity, and nothing or no one can ever be equal to him in essence in all of his beautiful attributes. ठीक है, अब इन दोनों नामों का देखते हैं कि डिफरेंस क्या है, इन दोनों नामों में डिफरेंस क्या है, बिकॉज दे आर वेरी सिमिलर, बहुत सिमिलर है। दोनों नामों में वननेस की बात हो रही है, दोनों नामों में तौहीद की बात हो रही है बहुत ज्यादा, और जो है इसमें मगर डिफरेंस क्या है ये भी हमें पता चलना चाहिए। So Al-Wahid is the one, there is nothing like unto him in his essence, whereas Al-Ahad is the one in his attributes, in which there is none like unto him. अच्छा, हाँ, मुझे ये बीच में मैं यही कंफ्यूज हुई थी कि मुझे क्या बात मेंशन करनी थी। मरियम ने बीच में ये कहा था कि अल अहद 2 दफा मेंशन हुआ है इसमें सूरत अल इखलास में। सेकंड टाइम जब मेंशन हुआ है तो वो एज ए नेम ऑफ अल्लाह नहीं मेंशन हुआ है। अल अहद एज अ वर्ड जो है वो इट ऑलवेज कम्स इन नेगेशन, किसी चीज को निगेट करने के लिए कि ऐसा कोई भी नहीं है, इस तरह से निगेट करने के लिए तो कुरान में बहुत दफा आया है। और ये सूरत कहफ में भी, सूरत जिन में भी, और जगह भी आया है। अहदा से बहुत सारी आया एंड होती हैं, मगर एज अ नेम ऑफ अल्लाह इट्स ओनली कम वंस इन द कुरान। ओके, सूरत अल इखलास की जो ये आया है, कुल हुवल्लाहु अहद। ठीक है, अच्छा, अब हम इसके डिफरेंसेस देखते हैं और ज्यादा डिटेल में। अल वाहिद और अल अहद। अल वाहिद का डिस्क्रिप्शन ये है कि अल्लाह ताला वही है, अल वाहिद वही है और उसके अलावा कोई नहीं है। अल अहद का मीनिंग है वही है और उसके जैसा कोई नहीं है। ठीक है, डज दैट मेक सेंस? अल्लाह अल वाहिद के अलावा कोई दूसरा हमारा रब नहीं है, कोई हमारा इलाह नहीं है, और अल अहद के जैसा कोई नहीं है। अल वाहिद की जो मीनिंग है, मुशरिकीन इसको नहीं मानते थे कि उसके अलावा किसी की इबादत नहीं करी जा सकती, ये बात नहीं मानते थे मुशरिकीन। और ऐसे भी जैसे जो डिविएंट अकीदे होते हैं लोगों के, तो वो इसमें भी शिर्क करते हैं। अल अहद की जो अकीदा है इसमें भी शिर्क करते हैं, इसके साथ जो मीनिंग है उसमें। मुशरिकीन कहते थे अजअल आलिहत इलाहन वाहिदा इन्न हाज़ा लशैउन उजाब। Has he made the gods only one God? Indeed, this is a curious thing. शेख, जैसे कि मैंने बताया कि दोनों में किया जा सकता है। अगर कोई ये समझे कि अल्लाह के अलावा भी कोई रब है तो उसने तौहीद रुबूबिय्या में शिर्क कर दिया। अगर कोई ये समझे कि अल्लाह के अलावा भी किसी की इबादत की जा सकती है तो तौहीद उलूहिय्या में उसने शिर्क कर दिया। बारीक सा फर्क है, मगर जो लोग के ईसाई बन गए, जो शिर्क करने लगे, मुशरिकीन जो बन गए, वो इन्हीं गलतियों की वजह से, इन्हीं मिसकंसेप्शंस की वजह से अपना दीन खो बैठे। और अल्लाह ताला का नाम अल अहद जो है, अगर किसी ने ये समझ लिया कि अल्लाह ताला के जैसा कोई है, या अल्लाह ताला किसी के जैसा है, तो उसने शिर्क अल अस्मा सिफात कर दिया। तो अल्लाह ताला के जैसा कोई भी नहीं है, वही अल अहद है।
वाहिद none other than him, and ahad no one like him. True, बिल्कुल बहुत अच्छी है इसकी, सिंपल सी डिफरेंस है इसका और बहुत बारीक सा डिफरेंस है. As-Samad is one of those comprehensive names that include a lot of meanings and many of Allah's names and attributes. इसके मीनिंग में आ जाते हैं attributes of Allah are many, attributes of Allah are great, और Allah's names and attributes are perfect. तो ये जो मीनिंग मैंने यहाँ पर रखी है, this is the meaning जिसकी वजह से कि ये नाम फ्रेमिंग नेम हो जाता है. और अल-अहद और अल-समद, सॉरी, अल-अहद और अल-वाहिद कैसे फ्रेमिंग नेम्स हो जाते हैं, कोई बताएगा? अल-अहद एंड अल-वाहिद कैसे फ्रेमिंग नेम्स है, क्यों है फ्रेमिंग नेम्स? हाँ, और सारे नाम इसके ना जाते हैं कि सब के सब जो है ना, ही इज अल-अहद एंड अल-वाहिद इन ऑल ऑफ दीज, अल-जमील, अल-हई, अल-कय्यूम, जितने भी नाम आप सोचते जाएं कि अल-हलीम, जितने भी नाम है इसमें अल-वाहिद, अल-अहद, अल-वाहिद, अल-अहद, इसके जैसा कोई भी नहीं है, इसके अलावा कोई भी नहीं है ऐसा. ठीक है, ऑलराइट. थोड़ी सी और मैं इसकी मीनिंग बताती हूँ आपको, और फिर इसके अंदर जो हिडन मीनिंग्स है, कुछ छुपे हुए मीनिंग्स, उसकी भी बात करते हैं. अल-अहद के बारे में इमाम गजाली ने कहा, अल-अहद इज द वन who can neither be separated into component parts nor duplicated. Al-Wahid के बारे में अल-बैहक़ी ने कहा, Al-Wahid is the one who is without associate. It is said that Al-Wahid is the one whose being is not divided, nor is there any resemblance to him, nor any partner. As-Samad के बारे में इक्रमा said that Ibn Abbas said, the one who all of the creation depends upon for their needs and their requests. अच्छा, अब इन तीनों नामों के अंदर जो मायने हैं छुपे हुए, वो ये कि एक तो अल्लाह ताला की कोई मिसल नहीं है, जैसे कुरान में आता है लैसा कमिस्लिही शै, देयर इज नन like him, there is no one like him, nothing like him. फिर कुरान में एक और फ्रेज है सूरत मरियम में, हल तअलमु लहु समिया, कि क्या तुमने सुना है उसके जैसा कोई भी? हैव यू हर्ड अबाउट एनीवन हु इज लाइक हिम? नो, वी हैव नॉट, नेवर. वलम यकुल लहु कुफुवन अहद, जो ये फ्रेज है सूरत अल-इखलास का कि देयर इज नो वन कंपेरेबल टू हिम, ये जो सारे जो फ्रेजेस हैं ये इन नामों को डिस्क्राइब करते हैं. और फिर अल्लाह ताला के जो नामों की कैफियत है उसकी मिसल की भी नफी है नामों के अंदर. अल्लाह ताला के नामों की जो कैफियत है उसके बारे में हम सवाल नहीं कर सकते कि अच्छा अगर वो यानी अगर वो अल जमील है फॉर एग्जांपल, तो हम ये नहीं पूछ सकते अच्छा कितना खूबसूरत, लाइक व्हाट डज ही लुक लाइक, इस तरह की सवाल नहीं कर सकते हम. मगर हमें ये पता है कि जो भी कैफियत है उसके जैसा कोई भी नहीं है, ये हमें पता है. अल्लाह ताला की तमाम सिफात कमाल सिफात हैं. अल्लाह ताला की तमाम सिफात में इसको कमाल हासिल है. His attributes have reached the pinnacle of perfection. अपनी सिफात में सिर्फ वही ऐसा है. फिर अल्लाह ताला is free from flaws, ये भी इसके इन नामों की मीनिंग में आ जाता है. फिर whenever having a son is attributed to Allah in the Quran, अल्लाह ताला says subhana, he is high above. बिल्कुल ऐसी चीज नहीं हो सकती उसके साथ, बिल्कुल भी. इन नामों से हमें तौहीद रुबूबिय्या और तौहीद अल-अस्मा व सिफात का इल्म मिलता है. So that brings us to our next topic, which is the three parts of tawheed. Okay, इंशाअल्लाह may Allah give me the ability to explain. आज मुझे लग रहा है कि मुझे जितना आता है, जो कुछ भी पता है नामों के बारे में, वो सब मैं इन नामों के बारे में नहीं, जो तौहीद के 3 पार्ट्स के बारे में, वो सब मैं आपको बताने वाली हूँ. तो इंशाल्लाह गौर से सुने, लिखें, नोट्स बनाएं, और जो समझ में नहीं है उसके बारे में सवाल भी करिएगा. तो आज इसकी क्लियरली सारी बात कर लेते हैं. स्पेशली जिन लोगों को थोड़ी बहुत कंफ्यूजन रही है तौहीद के 3 पार्ट्स के बारे में, उनको इंशाअल्लाह ताला आज जो है कंफ्यूजन दूर हो जाएगी. तो there are 6 pillars of ईमान. ईमान का जो सबसे पहला और सबसे इम्पोर्टेंट और सेंट्रल पिलर है वो है ईमान बिल्लाह. ओके, अल्लाह पे ईमान. और अल्लाह के पर ईमान को अगर हम एक वर्ड में डिस्क्राइब करें तो वो है तौहीद, वननेस, अनडिवाइडेड बिलीफ एंड वर्शिप इन दीज 3 कैटेगरीज. तीनों कैटेगरीज में, इसलिए ये कैटेगरीज पता होनी जरूरी है क्योंकि इनमें किसी भी चीज में शिरक हो सकता है. ठीक है, किसी भी एक चीज में शिरक कर सकते हैं और उससे जो है आपकी तौहीद अफेक्ट हो सकती है. अल्लाह ताला वाहिद हैं अपनी रुबूबियत में, अपने अस्मा सिफात में और अपनी उलूहियत में. उसके जो है उसके साथ कोई भी पार्टनर नहीं है, ना उसकी रुबूबियत में, ना उसके अस्मा सिफात में, ना उसकी उलूहियत में. ठीक है, और तौहीद जो है वो अल्लाह ताला का हक है. तौहीद रुबूबिया, व्हाट इज तौहीद रुबूबिया? तौहीद
in everything that Allah Ta'ala does. تو میں نے آپ کو یہ ایڈوائس بھی دی تھی کہ جب آپ قرآن پڑھیں تو جب اللہ تعالیٰ کے بارے میں بات ہو رہی ہے نا تو دیکھیں گے کون سی توحید کی بات ہو رہی ہے. توحید ربوبیہ کی بات ہو رہی ہے, توحید الاسماء والصفات کی بات ہو رہی ہے. اور کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایک ہی آیا میں آپ کو سیورل چیزوں کے ایگزامپلس ملیں گے, جیسے کہ اس آیا کی میں ایگزامپل دیتی ہوں جو میں نے یہاں پر چوز کری ہے. توحید ربوبیہ از توحید ان ایوری تھنگ دیٹ اللہ تعالیٰ ڈز. اگر اللہ تعالیٰ کی کسی ایکشن کی بات ہو رہی ہے نا تو پھر دیٹ از توحید ربوبیہ, کہ اللہ تعالیٰ جو کرتا ہے, اللہ تعالیٰ کے کنٹرول اور ڈومیننس اور اللہ تعالیٰ کی کریشن, ان ساری چیزوں کی جہاں پر بھی بات ہوتی ہے تو وہ توحید ربوبیہ ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس میں قرآن میں قل أغير الله اتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. Say, is it other than Allah I should take as the protector, creator of the heavens and the earth, while it is He who feeds and is not fed? یہاں تک کا جو پارٹ ہے یہ this is all توحید الربوبیہ. اس کے بعد say, O Muhammad, indeed I have been commanded to be the first among you to submit to Allah. So when we submit to Allah, this is an ibadah. As a result, we submit to Allah, and that is Tawheed al-Uluhiyya. Indeed, I have been commanded to be the first among you who submit to Allah, and was commanded, do not ever be of the polytheists. توحید ربوبیہ is توحید in the lordship of Allah. اللہ کی کریشن, کنٹرول, ڈومیننس, اس میں سب آ جاتا ہے. یہ ماننا کہ صرف وہی خالق ہے اور باقی سب مخلوق ہے, اس نے سب کو قائم رکھا ہوا ہے, اس کے کنٹرول میں سب کچھ ہے, تمام مخلوق ہے, اس نے تمام معاملات جو ہے ان کے تمام معاملات بھی اللہ تعالیٰ سنبھالتا ہے, مخلوق کے اور ان کے تمام معاملات اللہ تعالیٰ کے کنٹرول میں, اور جو بھی اللہ تعالیٰ کرتا ہے صرف اللہ ہی کر سکتا ہے. اور اس کو وہ ساری چیز جو بھی اللہ کرتا ہے وہ کرنے میں اسے کسی کی مدد نہیں چاہیے. تو اس سب میں توحید کو کہتے ہیں توحید ربوبیہ, ٹھیک ہے. اور اس کی ربوبیت میں ہم کسی کو بھی شریک نہیں کر سکتے. پھر توحید الاسماء والصفات. توحید الاسماء والصفات is توحید in who Allah is. توحید in who Allah is. اور اس کے لیے جو میں نے یہاں پہ آیا چوز کر لیا, لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر. یہ دونوں جو parts ہیں, لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر, یہ these are examples of who Allah is. اسماء صفات کی examples ہیں یہ, کہ اسپیشلی اگر اللہ تعالیٰ کا کوئی نام آ گیا تو اسماء صفات کی بات ہو رہی ہے تو آپ کو سمجھ میں آ جاتا ہے. مگر this is also a description of Allah, کہ اللہ کے جیسا کوئی بھی نہیں ہے. This is a description of Allah. There is nothing like unto him, and he is the hearing, the seeing. اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں قرآن میں فَلَا تَضْرِبُوا لِلَّهِ الْأَمْثَالِ إِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. بس اللہ کے لیے مثالیں مت بناؤ, اللہ خوب جانتا ہے اور تم نہیں جانتے. توحید الاسماء والصفات کیسے اچیو ہوتی ہے؟ کہ جو اللہ تعالیٰ کی اسماء و صفات ہم پہ ریویل کریں اللہ تعالیٰ نے, ہم ان کو افرم کریں بغیر کسی تمثیل کے, بغیر ان کی کیفیت کے بارے میں سوال کرے ہوئے, بغیر کسی آلٹریشن کے, کہ بس یہ ہمیں پتا ہو کہ وہی ایسا ہے, لیس کمثلہ شیء, اور کوئی بھی ایسا نہیں ہے, اس کے جیسا کوئی بھی نہیں ہے. توحید الاسماء صفات کے ہی پرنسپلز ہم اسٹڈی کریں تاکہ نالج حاصل کر کے ہم اپنے آپ کو شرک سے بچا سکیں. اللہ تعالیٰ نے اپنے نام اپنے آپ کو خود دیے ہیں, اپنے بارے میں ہمیں خود بتایا جو ہے, ہم اللہ تعالیٰ کو خود سے کوئی نام نہیں دے سکتے. یہ بھی ہم جیسے آج کے پرنسپل میں جو ہم نے سیکھا, he knows himself best and he is informed about himself. اور ابھی تک ہمیں کیا کیا پتہ چلا اللہ تعالیٰ کے ناموں کے بارے میں, اس کو ایک دفعہ ریکیپ کر لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا نام اللہ is the primary most name of Allah. اس میں تمام اسماء و صفات اللہ تعالیٰ کے آ جاتے ہیں. سب سے زیادہ mention name in the Quran is Allah. الالہ, وہی الہ ہے, وہی الالہ ہے, وہی عبادت کے لائق ہے اور کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. اور رب, تمام ربوبیت کی صفات اس نام میں آ جاتی ہیں. اس کے اندر تمام اللہ تعالیٰ کے جو ہے ربوبیت کی صفات آ جاتی ہیں اور کسی اور کی مدد کی ضرورت نہیں ہے اللہ تعالیٰ کو کچھ بھی کرنے کے لیے. یہ بھی ہمیں پتہ چلا اس نام سے. الرحمن الرحیم, سب سے وسیع, سب سے جو اسٹرانگ صفت اللہ تعالیٰ کی, سب سے پرومیننٹ صفت اللہ تعالیٰ کی, سب سے ڈومیننٹ صفت از رحمت کی صفت اللہ تعالیٰ کی. ٹھیک ہے, تو ان ناموں سے ہمیں یہ پتہ چلا تھا. الحی, اللہ تعالیٰ کی پرفیکٹ لائف کے بارے میں ہمیں پتہ چلا اس نام سے, اور یہ بھی اس نام سے پتہ چلا ہمیں کہ جو ہے جتنے بھی اللہ تعالیٰ کے نام ہیں ان سب میں اللہ تعالیٰ پرفیکٹ ہیں. اور یہ سملر میننگ ہے سمد سے, آپ نے نوٹ کیا ہوگا. سمد سے القیوم سے بھی سملر ہے کچھ میننگ, اور الحی سے بھی سملر ہے کچھ میننگ.
القیوم اس نے اپنے آپ کو اور کسی بھی مخلوق کو قائم رکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ کو بھی قائم رکھا ہوا ہے اور تمام مخلوق کو بھی اللہ تعالیٰ نے قائم رکھا ہوا ہے، اور اس کو ان سب کو قائم رکھنے کے لیے کسی کی بھی مدد نہیں چاہیے، وہ ہمیشہ سے قائم ہے. ہی از ایٹرنل. الاول اپنی تمام صفات میں اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے ویسے ہی ہیں، اور الآخر وہ ہمیشہ اپنی صفات تمام صفات اللہ تعالیٰ کی ویسے ہی رہیں گی ہمیشہ. الظاہر الباطن everything you see, everything you don't see has been created by Allah and He has full knowledge, control and authority of those things. الاحد الواحد اپنی تمام صفات میں وہ ایک ہے، وہ یونیک ہے. اور صمد اس کی بہت ساری صفات ہیں اور سب صفات کمال صفات ہیں، وہ بے نیاز ہے. He is the ultimate master. ہر نام سیکھتے ہوئے یہ سوچیں کہ ہر صفت کمال صفت ہے اور اللہ تعالیٰ کی بہت سارے نام اور بہت سارے صفات ہیں اللہ تعالیٰ کے. پھر ہم نے جو بھی نام انٹروڈیوس کرا ہے بٹ اب اس کے لیسن شیئر نہیں ہوئے، جو تینوں نام شیئر کرے ہیں المالک، الملیک اور الملک، کہ اس سے ہمیں یہ پتہ چلے گا، دیکھیے گا کہ وہی ہر چیز کا مالک ہے، وہی بادشاہ ہے اور وہی بادشاہوں کا بادشاہ ہے. سو دس از توحید الاسماء والصفات. توحید الالوہیہ، اچھا یہ جو دونوں صفت ابھی تک ہم نے جس کے بارے میں بات کری، دیز آر، اس کو کہتے ہیں توحید العلم بھی کہتے ہیں. دس از آر نالج اباؤٹ اللہ، جو ہمیں اللہ تعالیٰ کے بارے میں پتہ ہے. ہو از اللہ، جو ہمیں جس کا جواب جن باتوں سے ملتا ہے نا، جب ہم اللہ تعالیٰ کی ڈسکرپشن یا جو اللہ کرتا ہے اور جو اللہ ہے، اوکے، who he is and what he does، یہ باتیں توحید الربوبیہ، توحید الاسماء صفات ہیں. As a result we worship him. So this is توحید العمل. Because of our knowledge about him, because of our علم we do عمل. ٹھیک ہے. So this is our action. الالوہیہ is our action، ہماری عبادت، کہ اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوق اسی نے بنائی ہے، تمام مخلوق پہ اس کا کنٹرول ہے، جب وہ الرب ہے، الحی القیوم ہے، جب وہ الاول الاخر، جتنے ہم نے نام کرے ابھی، الظاہر الباطن ہے، تو تمام عبادت اسی کے لیے ہیں. ٹھیک ہے. پھر all our worship, our du'as, our sacrifice، سب کچھ اللہ تعالیٰ کے لیے. توحید and worshipping اللہ. قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Say indeed, my prayer, my rites of sacrifice, my living and my dying are for Allah, the Lord of the world. اسی کا حکم ہم نے ماننا ہے. محبت بھی ہمیں اللہ تعالیٰ سے ہی کرنی ہے سب سے زیادہ، رضا بھی اللہ تعالیٰ کی چاہیے ہمیں، اور کسی کو اس کی کسی قسم کی جو ورشپ میں، اس کی جو کسی بھی قسم کی اس کی عبادت میں ہمیں کوئی شریک نہیں ٹھہرانا ہے. تمام بادشاہی اللہ کی ہے، ہر چیز اللہ کی ہے. آئی بلونگ ٹو اللہ سو آئی ورشپ ہم الون. جب ہمیں نالج ملتی ہے تو اس کے حساب سے ہم پھر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں اور کسی کی عبادت نہیں کرتے. ہی از الاحد الواحد، اس میں کسی چیز میں ہم اس کا شریک نہیں ٹھہراتے، کسی قسم کی عبادت میں. کسی کے آگے نہیں جھکنا، کسی سے نہیں مانگنا، کسی اور پہ ڈیپینڈ نہیں کرنا، کسی اور پہ توکل نہیں کرنا، کسی اور کے لیے نہیں جینا اور کسی اور کے لیے نہیں مرنا. Right. This is it. I hope that I was able to explain the three parts of Tawheed in a way کہ آپ لوگوں کی سمجھ میں آیا. سمجھ آیا؟ Alright, alhamdulillah. Okay. How to live by these names. How to live by these names. Living by the names of Allah. سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں Al-Ahad and Al-Wahid. Okay. Know that all of Allah's attributes are unique. Perfect your tawheed through reflecting on each of the attributes of Allah that we are learning about. جیسے جیسے ہم اللہ تعالیٰ کے نام سیکھتے جا رہے ہیں، جو نام ہم سیکھتے جا رہے ہیں، اس پر غور کریں، ان کو دل میں اترنے دیں، ان سے کنیکٹ کریں اور یہ فیل کریں کہ میرا اس نام کے ساتھ کیا ایکسپیرینس ہے. آپ ہمیشہ میں آپ کو یہ بتاتی ہوں نا کہ یہ فیل کریں کہ میرا اس نام کے ساتھ کیا ایکسپیرینس ہے، اور میں نے اپنی لائف میں اس نام کو کیسے کیا آبزرو کیا ہے، کب. اور یہ دیکھیں کہ ہر بات اللہ تعالیٰ کی، ہر بات یونیک ہے. Everything about Allah is unique. There's no one like him. Really, truly there's no one like him. جتنا آپ اللہ تعالیٰ کو جانتے جائیں گے، یہ بات اور فارم ہوتی جائے گی. But keep focused on keeping Al-Wahid happy. Everything else will fall into place. باقی سب کچھ جو ہے everything will work out. آپ کا فوکس اللہ ہونا چاہیے. جب ہم لوگوں کو خوش کرنے کے پیچھے پڑ جاتے ہیں نا، تو پھر اس وقت دین مشکل لگنے لگتا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ دنیا بھی ہم سے خوش رہے، اور پھر لگتا ہے کہ اللہ تو یہ تو کرنا بڑا مشکل لگ رہا ہے، دنیا خوش نہیں ہو رہی ہوتی ہے. اور اس کے بارے میں بہت ہی زبردست ایک حدیث ہے، میں آپ کو بتاتی ہوں.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam said, whoever makes the world his most important matter, Allah will confound his affairs and make poverty appear before his eyes, and he will not get anything from the world but what has already been decreed for him. Whoever makes the hereafter his most important matter, Allah will settle his affairs and make him content in his heart, and the world will come to him although he does not want it. تو یہ جو چیز ہے نا کہ یہ بات کہ اگر آپ دنیا کے پیچھے پیچھے جائیں گے تو جو ہے دنیا بھی آپ کو بہت مشکل لگنے لگے گا آپ کو، مگر اگر آپ کا ہیئر آفٹر، آپ کی جو آخرت ہے وہی آپ کا مین فوکس ہوگا تو پھر دنیا ول کم آفٹر یو ایون دو یو ڈو ناٹ وانٹ اٹ. اور دس اپلائز ٹو ایوری تھنگ، صرف پیسہ ہی کی بات نہیں ہو رہی ہے یہاں پر، بلکہ ہر چیز کی بات ہو رہی ہے. اور within limits you can enjoy this world, you can have good relations with everybody, magar if it starts to come between you and Allah, then you must focus on pleasing Allah. جیسے دنیا کو آپ انجوائے کریں، ضرور انجوائے کریں، مگر اگر اللہ اور آپ کے بیچ میں آ رہا ہے تو پھر that has to go. جیسے کہ فرض کریں آپ کی جو ہے کوئی فیملی ممبر ہے، کوئی آپ کے بڑے بھی ہیں، اگر آپ کو کسی میلاد میں بلا رہے ہیں، کسی ایسی گیدرنگ میں بلا رہے ہیں جہاں پر کہ آپ کو پتہ ہے کہ اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہوگی، کہیں پر کوئی ایسی پارٹی کا انویٹیشن ہے جہاں پر آپ کو پتہ ہے کہ ڈانس اور میوزک ہونے والے ہیں، تو جو ہے بہت اوپنلی ان کو منع کر دیں. آپ یو ڈونٹ ہیو ٹو بی روڈ بٹ یو ہیو ٹو سے کہ واٹ کمز فرسٹ اینڈ یو ہیو ٹو ڈکلیئر واٹ کمز فرسٹ. اگر آپ کی کوئی بہن، آپ کی کوئی نیبر، کوئی آپ کی جاننے والے کوئی آپ کے ساتھ گوسپ کرنا چاہ رہے ہیں تو اسٹے اوے فرام اٹ. اللہ ہیز ٹو کم فرسٹ کہ میں ان کو برا لگے گا، میں نے ان کو ایسے منع کر دیا، ایسے نہیں سوچیں. سوسائٹی وانٹس اس ٹو ڈریس اے سرٹن وے. who do we choose؟ ہم کس کو چوز کرتے ہیں کہ ہم سوسائٹی کو چوز کریں گے کہ they want us to dress a certain way، یا پھر ہم اللہ کو چوز کریں گے کہ what does it please اللہ کہ جب میں گھر سے باہر ایسے نکلتی ہوں تو اللہ کو پسند آتا ہے؟ کس کو چوز کریں گے ہم؟ تو we cannot please people at the cost of displeasing Allah. پھر learn the تفسیر of سورۃ الاخلاص and live by it. سورۃ الاخلاص کو اچھی طرح سے سمجھیں اور اس کو جو ہے اپنی زندگی کا حصہ بنائیں. And then wake up worshipping Al-Ahad and go to sleep worshipping him. Start your day with azkar, start your day with praising Allah. اپنے دن کا آغاز اللہ کی یاد سے کریں، عبادت سے کریں، اللہ تعالیٰ کے ذکر سے شروع کریں اپنا دن، اللہ تعالیٰ کے ذکر سے ہی ختم کریں. Start and end your day with the ذکر of Allah، اور throughout the day بھی پھر ویسے ہی فوکس رکھیں. اللہ تعالیٰ کا جو لوگ ذکر کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی حمد و تسبیح کرتے ہیں، جو لوگ اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی کریشن پہ جو غور و فکر کرتے ہیں، تدبر کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو قرآن میں پریز کیا ہے، ان کی تعریف کری اللہ تعالیٰ نے قرآن میں. پھر call others to توحید in your own capacity and with حکمت کے ساتھ لوگوں کو جو ہے وہ توحید کی دعوت دیں. whether you're sharing something with your family، اپنے بچوں کو کچھ سکھا رہی ہیں یا اپنے نیبرس کو کچھ بتا رہی ہیں، اپنی میڈ آپ کے گھر میں اگر کوئی ایسے آتی ہیں جو کہ مسلمان نہیں ہوئی ہیں تو کچھ نہ کچھ ان کے سامنے اسلام کی کوئی بات ایسے لے کر آئیں کہ ان اے پلیزنگ وے، ان اے نائس وے، یہ نہیں کہ ان کو کچھ امپوز کر رہے ہیں، ان این انوائٹنگ وے، کہ کچھ نہ کچھ انہیں اچھی بات ضرور سنیں. یہ نہیں میں کہہ رہی کہ جا کے جو ہے آپ ان سب کو بولیں کہ کلمہ پڑھ لو تم، مگر ان یور اون کیپیسٹی جتنا بھی آپ لوگوں کو بتا سکتی ہیں، اور جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف اپنی کیپیسٹی میں لوگوں کو بلاتی رہیں. پھر learn about shirk and how to protect yourself from it. Take shirk very seriously. ہم جو ہے اللہ تعالیٰ کے ناموں کے جو پرنسپلز کر رہے ہیں اس کے بارے میں، توحید کی کیٹیگریز، لا الہ الا اللہ کی کنڈیشنز پر ہمارا اتنا فوکس کیوں ہے؟ کیونکہ تاکہ ہمیں یہ سمجھ میں آئے کہ جو ہے کتنا امپورٹنٹ یہ چیز ہے اور کیسی چھوٹی چھوٹی چیزوں سے شرک ہماری جو ہے باتوں میں انٹر ہو سکتا ہے. اور یہ سمجھ میں آئے کہ صرف مسلمان گھر میں پیدا ہونا یا زبان سے کلمہ پڑھ لینا از ناٹ انف. کتنی جو ہے ایسی باتیں ہوتی ہیں کہ نہ جانتے ہوئے لوگ اس کی وجہ سے شرک میں پڑ جاتے ہیں بیکاز آف لیک آف نالج. تو ان باتوں کو ہمیں سیریس لینا ہے، سمجھنا ہے اور عمل کرنا ہے. مجھے اس وقت جب یہ پوائنٹ میں لکھ رہی تھی تو مجھے یاد آ رہا تھا کہ جب کرونا وائرس کے جو وہ ڈیز تھے جب سب لاک ڈاؤن وغیرہ ہوا تھا، تو اس وقت کتنا زیادہ سب ایک دوسرے سے ویڈیوز شیئر کرتے تھے. ایوری بڈی واز ایجوکیٹنگ ایچ ادر اباؤٹ دا وائرس. جب سب کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، ویکسین بھی نہیں آئی تھی، تو جو ہے اتنا اس کو ڈسکس کیا جاتا تھا اور سمجھا جاتا تھا کہ کیسے اس سے اپنے آپ کو بچایا جائے. اور جو ہے how about something that can spoil our ایمان and deprive us of Allah's forgiveness. تو اس چیز سے تو ہمیں بہت زیادہ اپنے آپ کو ایجوکیٹ کرنا چاہیے اور اپنے آپ کو بچانا چاہیے اس سے.
الصمد الصمد के मुताबिक कैसे जिंदगी गुजारें? Make Surah Al-Ikhlas a part of your daily life. और जो है loving this surah is a means to get close to Allah. तो इसको जो है अपनी डेली लाइफ में इसको लेकर आए और recite Surah Al-Ikhlas frequently, कसरत से Surah Al-Ikhlas पढ़ें. जैसे कि मैंने आपको ये हदीस बताई थी कि जो भी 10 दफा अगर Surah Al-Ikhlas एक सिटिंग में पढ़ता है तो अल्लाह ताला will build for him a house in Jannah. पैलेस इन जन्नत एक्चुअली महल उसके लिए तैयार हो जाएगा जन्नत में. फिर बी सिंसियर इन योर वर्शिप एंड इन ऑल योर एक्शंस. अपनी एक्शंस में भी, दूसरों के साथ डीलिंग्स में भी, अपनी इबादत में, जो भी आप काम करते हैं उसमें आप ये फोकस रखें, अल्लाह को फोकस रखें और बी सिंसियर, इखलास के साथ करें काम. 4 चीज़ों का ख्याल रखें आप. एक तो आपकी नीयत में इखलास हो, अपने नफ्स को काबू में रखें, अल्लाह ताला के हुदूद में रहें और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके से इबादत करें. जैसे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया उस तरीके पे इबादत करें, तो फिर देन यू विल अचीव अ लॉट. दिस इज द फॉर्मूला फॉर सक्सेस इंशाल्लाह. फिर रियलाइज योर डिपेंडेंस ऑन अल्लाह ताला. ये जान लें और ये मान लें कि हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है और हम अपनी वजह से कुछ भी नहीं कर सकते. ये रियलाइज कर लें कि हम टोटली अल्लाह ताला पे डिपेंडेंट हैं और अगर कोई अथॉरिटी, कोई पावर, कोई पोजीशन, कोई चीज़, कोई ताकत अल्लाह ताला ने दी है हमें, तो वो भी अल्लाह ताला की तरफ से ही आई है. आज की दुआ टिप, run back to Tawheed in times of hardship. In times of hardship and desperation, run back to Allah, run back to Tawheed. इसका मतलब है कि you're affirming for Allah that you love Him. और जब आप किसी भी मुसीबत में या डेस्परेट वक्त में होती हैं तो फिर किसकी तरफ टर्न होती हैं, किसको मदद के लिए पुकारती हैं, किसका सहारा लेती हैं? कितनी सारी दुआएं हैं मुश्किल वक्त की जिसमें ये कलमा तौहीद है. और कुछ स्कॉलर्स का ये भी ओपिनियन है, जो मैंने आपको 14 ओपिनियंस बताए थे स्कॉलर्स के, जो कि इसमें आज़म के बारे में जो डिफरेंट ओपिनियंस हैं, जिसमें कि अल अहद और अल समद इसमें आज़म में से है कि वन ऑफ द ओपिनियंस की दीज आर द नेम्स. और उसके अलावा एक ओपिनियन ये भी है कि ला इलाहा इल्लल्लाह जो कलमा तौहीद है, ये कहकर जब दुआ करी जाए तो अल्लाह ताला दुआ सुनते हैं और जवाब देते हैं और वो मुराद पूरी करते हैं. तो मैं आपको कुछ दुआएं बताती हूँ, सम ऑफ द दुआस दैट यू कैन रिसाइट इन द टाइम्स ऑफ डिस्ट्रेस, स्पेशली जो टाइम्स ऑफ हार्डशिप की जो दुआएं हैं. ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनल ज़ालिमीन. मैं सुना आपने कलमा तौहीद. There is no God but you, how perfect you are. Certainly I was from the wrongdoers. फिर हमने कुछ दुआएं उसमें भी डिस्कस करी थी, जो हमारी अल्लाह ताला के नामों की से दुआ करने वाली जो क्लास थी फदऊहु बिहा, उसमें हमने कुछ बहुत डिटेल में डिस्कस करी थी. जिन लोगों ने कि लेट ज्वाइन किया वो उसकी जो है रिकॉर्डिंग को जरूर देखें. तो हमने काफी डिटेल में ये दुआएं डिस्कस करी थी. अनदर दुआ टू से इन द टाइम ऑफ डिस्ट्रेस, दिस इज फ्रॉम हदीस. ला इलाहा इल्लल्लाहुल अज़ीमुल हलीम, ला इलाहा इल्लल्लाहु रब्बुल अर्शिल अज़ीम, ला इलाहा इल्लल्लाहु रब्बुस समावाति व रब्बुल अर्द व रब्बुल अर्शिल करीम. There is no God but Allah, the majestic, the tolerant. There is no God but Allah, the Lord of the great throne. There is no God but Allah, the Lord of the heavens and the Lord of the earth and the Lord of the noble throne. Here, एक और दुआ in the times of sorrow and anxiety and worry, depression and distress. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاءك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. O Allah, I'm your slave, the son of your slave, the son of your maidservant. My forelock is in your hand. Your command over me is forever executed, and your decree over me is just. I ask you by every name belonging to you, which you have named yourself with, or revealed in your book, or you taught to any of your creation, or you have preserved in the knowledge of the unseen with you, to make Quran the life of my heart, the light of my breast, and the departure of my sorrow, and a release for my anxiety. इसमें बताएं कि कौन सी जो है तौहीद की बात हो रही है, कौन सी तौहीद की बात हो रही है इस दुआ में. इसमें तौहीद
اللہ ताला के कुछ करने की बात हो रही है, तौहीद अल अस्मा व सिफात की बात हो रही है इसमें। अल्लाह ताला के कुछ करने की बात है, इसमें अल्लाह ताला के नाम से पुकारा जा रहा है। तो ये अल्लाह ताला के करने की बात नहीं हो रही ना। but this is तौहीद अल अस्मा व सिफात, because इसमें अस्मा व सिफात की बात हो रही है। दुआ तो हम मांग रहे हैं, so this is तौहीद अल उलूहिया, we are submitting to him, that is also तौहीद अल उलूहिया, but we're mainly focusing on the names of Allah. तो जो है this is तौहीद अल अस्मा व सिफात। ओके, अल्लाह ताला के कुछ अल्लाहुम्मा इन्नी अब्दुक, हाँ, not so much, the more focus is on तौहीद अल अस्मा व सिफात इसमें। अच्छा, कुछ चीजें आप लोगों ने मुझसे पूछी भी है, मैं ये बात खत्म करके फिर आपके क्वेश्चंस देखती हूँ। देन एक और दुआ है, अल्लाहु अल्लाहु रब्बी ला उशरिकु बिही शैआ, जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई है टू से एट द टाइम ऑफ डिस्ट्रेस, से अल्लाह अल्लाह इज माय रब, आई डू नॉट एसोसिएट एनी पार्टनर्स विद हिम। फिर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एट द टाइम ऑफ वरी और डिस्ट्रेस के वक्त, कोई भी जब परेशानी के वक्त बोलते थे, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिक अस्तगीथ, अल्लाह ताला के नामों से दुआ करते थे। फिर एक शख्स को एक दफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ करते हुए सुना, और जब उसकी दुआ सुनी तो फिर कहा कि उसने जो है अपने रब को ऐसे नामों से पुकारा है कि जो जब अल्लाह ताला को इस नाम से पुकारे तो अल्लाह ताला सुनते हैं और जवाब देते हैं और वो मुराद पूरी करते हैं। और ये दुआ थी वो, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बि अन्नी उशहिदु अन्नका अंत अल्लाहु ला इलाहा इल्ला अंतल अहदुस समदुल लज़ी लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। तो इस नाम के साथ जब हम अल्लाह ताला के इस फ्रेज के साथ दुआ करें तो अल्लाह ताला लिसन्स एंड ही गिव्स अस व्हाट वी आस्किंग फॉर। ए अल्लाह, बेशक मैं तुझसे सवाल करता हूँ अपनी गवाही के साथ, तू ही अल्लाह है, तेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, वो यकता असमद, जिससे ना कोई पैदा हुआ ना वो जना गया और इसके जैसा कोई नहीं है। रिपीट द फॉर्मूला फॉर सक्सेस। ऑलराइट, एक तो ये कि अपनी नीयत में इखलास हो, आपके नीयत में इखलास हो और अपनी नफ्स पर काबू हो और अल्लाह ताला के हुदूद में रहें, स्टे इन द लिमिट्स ऑफ अल्लाह, एंड रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके से अल्लाह ताला की इबादत करें। ठीक है, स्टिक टू द वे दैट, इंशाल्लाह मैं ग्रुप में शेयर कर देती हूँ ये दुआ दोबारा से, और बहुत दफ़ा शेयर हो चुकी है। इसकी बात करें, अल्लाहुम्मा इन्नी अब्दुक इब्नु अब्दिक, ये वाली दुआ, आई डोंट नो हु इज दिस, ये आपका नाम क्या है? सना, सना इलियास, और सना उबैद, राइट। ग्रुप में इंशाल्लाह ज़रा शेयर हो जाएगी। होमवर्क बताती हूँ आप लोगों को। ओके, पता था ना ये वाला होमवर्क आने वाला है। Explain the three parts of Tawheed in your own words and find an ayah in the Quran for each category. This homework is compulsory for everybody. Okay, सबके लिए है ये homework. It's not difficult. अभी मैंने इतना सारा आपको डिटेल्स दी हैं तीनों पार्ट्स ऑफ तौहीद की, इनके आयतें ढूंढें कुरान में, और ये नहीं कि आपने कोई नई आयतें ढूंढनी, अगर ढूंढनी चाह रहे हैं तो ढूंढ सकते हैं, मगर जो ऑलरेडी आपको मेंशन कर चुके हैं वो भी आप बता सकते हैं, मगर इट्स बेटर कि आप कुछ कोई नई आयत ढूंढें, तो आपको भी थोड़ा सा इसमें जो है रिसर्च करने का मौका मिलेगा। यू कैन डू दिस होमवर्क टेक्स्ट के फॉर्म में, आप मुझे भेज सकते हैं, ये टाइप करके भेज सकते हैं, उर्दू में भेज सकते हैं, इंग्लिश में भेज सकते हैं, आप लिख के पिक्चर खींच के भेज सकते हैं, वॉइस नोट भेज सकते हैं, इसका कोई पोस्टर बना सकते हैं, कोई वीडियो बना सकते हैं, पूरी मूवी बना सकते हैं, किताब लिख सकते हैं, जितना इलेबोरेट जितना छोटा करना है आपके ऊपर है, बस आप जो है ये होमवर्क आपने जरूर करना है। स्पेशली अगर अभी तक आप इन कॉन्सेप्ट के बारे में कंफ्यूज हैं तो फिर होमवर्क जरूर करना है, बिकॉज दिस इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, आपके अकीदे का सबसे इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है। तौहीद इज मोर इम्पोर्टेंट देन एनीथिंग दैट वी आर डूइंग। ठीक है, तो ये बात क्लियर होनी चाहिए, और अगर आपकी मिस्टेक्स हुई तो फिर मुझे खास तौर पर पता चल जाएगा कि जो है खास तौर पर मुझे ये बात पता चल जाएगी कि आपको किस चीज़ में कंफ्यूजन हो रही है, किस जगह कंफ्यूजन है, ताकि वो कंफ्यूजन मैं दूर कर सकूं। और प्लीज़ बी काइंड टू मी, मेरी नेक्स्ट वीक भी क्लास है तो मुझे बार बार रिमाइंडर्स ना देने पड़े। फ्राइडे तक का टाइम है आपके लिए, आपके पास, और इंशाल्लाह अपना होमवर्क आप, मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि सब भेजेंगे। ऑलराइट
benefit of the study. Benefit of the study. You will find that Tawheed is not boring. ये किस किस्म का benefit है? अच्छा, ऐसा होता है कि even though the purpose of Tawheed is our salvation and it is not our entertainment, मगर और Tawheed से ही जैसे Tawheed से ही हमारी निजात है, मगर ऐसा होता है कि लोगों को बहुत ड्राई लग रहा होता है, ये सब्जेक्ट काफी ड्राई लग रहा होता है. मेरी ये कोशिश होती है कि आप लोगों के लिए स्टडी को इंटरेस्टिंग बनाऊं, गेम्स एंड क्विजेज एंड पोल्स और डिफरेंट एक्टिविटीज व्हाट्सएप पर भी और लाइव क्लास में भी. मगर कभी कभी ऐसा मुझे लगता है कि वो उस तरह से जो है रिस्पॉन्स नहीं मिल रही होती जिस तरह से कि जितना इंटरेस्टिंग बनाने की कोशिश कर रही होती हूँ मैं इसको. और मुझे कभी ऐसा भी फील होता है कि अगर ये कोई और टॉपिक होता है, दिस वाज अबाउट वुमेन्स राइट्स या पेरेंटिंग की कोई क्लास होती है या कोई और टॉपिक होता है, अखलाक के बारे में कोई टॉपिक होता या तो जो है बिल्कुल बात अलग होती. आजकल जो ज़्यादा पॉपुलर स्पीकर्स हैं, जो इवन यूट्यूबर्स वगैरह, ज़्यादातर तौहीद के और शिर्क की बात नहीं करते हैं. और जो उलमा और अकीदा पढ़ाने वाले जो टीचर्स हैं वो ये कहते हैं कि लोगों को तौहीद के बारे में बात सुनना अच्छा नहीं लगता है. दे गेट रियली, जैसे कि बोर हो जाते हैं बहुत जल्दी तौहीद की बातों से, और या तो समझ नहीं आती या मज़ा नहीं आता या ड्राई लगता है या इम्पोर्टेंट नहीं लगता कि हम ऑलरेडी मुसलमान हैं और हम कितना डिस्कस करने ला इलाहा इल्लल्लाह को. तो मगर अगर आप ये देखें कि जो डिविएंट सेक्ट्स हैं या जो यहूद और नसारा की हिस्ट्री देखें, उनको ऑब्जर्व करें, या नूह अलैहिस्सलाम की नेशन की हिस्ट्री देखें कि वो कैसे उनके अंदर शिर्क की प्रैक्टिसेस एंटर हो गई थी, तो आपको समझ में आएगा कि इट क्रीप्स इन वेरी स्लोली. तो अपने आप को बार बार ये रिमाइंड कराना कि क्या क्या चीज़ें शिर्क में आ जाती हैं और जो है तौहीद पे कैसे हम कायम रहें, ये बहुत ज़रूरी है. नूह अलैहिस्सलाम के बेटे को अपने बाप के साले होने का कोई फ़ायदा नहीं हुआ था, तो हमें भी अपनी मुस्लिम लिनियज से कोई फायदा नहीं होने वाला है अनलेस के हम खुद तौहीद पर हों. और फिर आगे चल के बहुत सारा एकदम जैसे कि बहुत सारा फितना दुनिया में मौजूद है ऑलरेडी, और पता नहीं क्या क्या आने वाला है इन आवर लाइव्स, पता नहीं हम क्या क्या देखने वाले हैं. तो जो है वी हैव टू स्टिक टू ला इलाहा इल्लल्लाह, वी हैव टू स्टिक टू आवर दीन, और अपने बच्चों को भी इस पे रखना है हमने. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ने कहा, the hour shall not be established until tribes of my ummah unite with the idolaters and until they worship idols. कि क़यामत की एक निशानी में से है कि गिरोह के गिरोह जो है वो मुस्लिम उम्मा में से शिर्क करने लग जाएंगे. और जो है दिस इज वन ऑफ द साइंस ऑफ द डे ऑफ जजमेंट. फिर ये कि ऑल ऑफ अस हियर, हम लोग जितने भी लोग यहाँ पर मौजूद हैं, वी ऑल अल्हम्दुलिल्लाह वी ऑल एजुकेटेड वुमेन, मोस्ट ऑफ अस हैव बीन टू यूनिवर्सिटीज. किसी ने मेडिसिन पढ़ी हुई है, इंजीनियरिंग, अकाउंटिंग, कितनी डिफरेंट सब्जेक्ट्स हम लोगों ने पढ़े हुए हैं. हम दीन के भी क्या क्या कोर्सेज कर रहे हैं, लॉट्स ऑफ डिफरेंट वेरियस थिंग्स हम लोग अचीव कर चुके हैं अपनी जिंदगी में अल्हम्दुलिल्लाह. मगर मैं आपको एक बात बताऊँ, तौहीद इज मच ईजियर देन एनी ऑफ द स्टडीज जो भी हमने पढ़ा हुआ है, वो सबसे आसान है. ये शुरू में जब हम दूसरे कोई नया सब्जेक्ट हमने किया था, कोई नए रूल सीख रहे थे, तो हमें थोड़ा वक्त लगा था, थोड़ी प्रैक्टिस लगी थी, थोड़ा सा टाइम देना पड़ा था. और जैसे कि मैं आपको हर दफा कहती हूँ, नोट्स बनाने वाली क्लास है, थोड़ा इसको टाइम देने वाली, समझने वाली क्लास है ये. और अगर आपका दिल इस स्टडी में लग गया तो सब समझ में आने लगेगा, और जो समझ में नहीं भी आएगा आप उसको समझ के रहेंगे. बहुत अच्छा लगता है मुझे जब स्पेशली क्लास के बाद आप लोगों के मैसेजेस आते हैं मुझे, यानी उससे भी मैं बहुत इंकरेज होती हूँ. बहुत मुझे अच्छा लगता है जब आप लोग कहते हैं कि बहुत अच्छा लगा, अच्छी बात थी, ये जो भी उससे मुझे होता है कि चलो अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों को समझ में आया और अच्छा लगा. मगर जब आप लोग क्वेश्चंस करते हैं ना क्लास के बाद, अगर कोई क्लैरिटी चाह रहे होते हैं किसी चीज में, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है जब कोई चीज नहीं समझ में आती है, उसको जैसे कि आप उसके पीछे लगे हुए थे कि मुझे समझ के ही दूंगी मैं ये बात. तो दैट इज लाइक बहुत मेरा दिल खुश होता है ऐसी बात पे. और अल्लाह इज वन, ये जो लेसन है, दिस इज द इजीएस्ट लेसन. और ये तो जैसे कि हमारी ओरिजिनल प्रोग्रामिंग में, हमारी जो है ओरिजिनल सेटिंग्स में अल्लाह ताला ने हमें ये नॉलेज देके भेजा है. और अब वो फाइल करप्ट हो गई है या उस पर किसी चीज से ओवरराइड हो गई है तो और बात है, बट वी कैन इजीली एक्सेस इट अगेन. और जो है तो अल्लाह इज वन की जो लेसन है उसको हम बहुत आसानी से समझ सकते हैं. तौहीद की कैटेगरीज को मैं बार बार इसीलिए रिपीट करती हूँ कि हम होश में रहें और कहीं से किसी तरह से हम शिर्क ना कर बैठे अपने कौल से या अपने अमल से, और इसलिए ज़रूरी है कि इसका हम इल्म हासिल करें. और जो है दैट ब्रिंग्स मी टू माय नेक्स्ट टॉपिक, क्वेश्चंस एंड डिस्कशंस के बारे में. कि लास्ट जो क्लास थी हमारी उसमें मुझे ऐसा लग रहा था कि एक तो मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड और सुपर पैशनेट हुई थी अपनी क्लास के लिए, और फिर मुझे बाय द एंड आई गॉट रियली डिफ्लेटेड कि मुझे ऐसा लगा कि जो मेरी जैसे किसी ने बात ही नहीं सुनी और जो क्लास
پوری ہوئی اس کے اینڈ میں جو کوشچنز ہو رہے تھے وہ ایسا تھا کہ جیسے کلاس اسی کے بارے میں تو تھی جس کے بارے میں اینڈ میں سوال ہو رہے تھے. تو دین آئی تھاٹ کہ مے بی شاید لوگ انٹر اور ایگزٹ ہوتے رہتے ہیں اور پوری بات نہیں سن رہے ہوتے, یا پھر بالکل اینڈ میں ان لوگوں نے جوائن کیا جس کی وجہ سے کہ ان سے پورا کانٹینٹ مس ہو گیا اینڈ دے ڈڈ ناٹ ریئلی ہیئر وٹ آئی واز ایکسپلیننگ ان دا کلاس. تو جو ہے ہماری جو سیشنز ہوتے ہیں اس کے بارے میں یہ آپ سے میں کہنا چاہ رہی تھی کہ ہماری جو سیشنز ہوتے ہیں ان کو اللہ کے خاطر ملنے اور اللہ کے بارے میں سیکھنے کی ایک اپرچونیٹی کی طرح لیں کہ وی آر میٹنگ اینڈ پارٹنگ فار دا سیک آف اللہ ان دیز کلاسز. ٹھیک ہے, اینڈ اس کا بہترین فائدہ اٹھائیں, اس اپرچونیٹی کا بہترین فائدہ اٹھائیں کہ جو سیکھنے کا موقع اللہ تعالیٰ نے دیا, جو پوچھنے کا موقع اللہ تعالیٰ نے دیا. اگر یہ ایک کویشچن کا ایک سیشن ہمارے پاس ایک ٹائم ہوتا ہے تو اس کا فائدہ اٹھائیں کہ یہ پوچھنے کا موقع دیا تو میں کوئی اچھا ایسے برکت والا سوال کروں, اس کا فائدہ اٹھائیں اس ٹائم کا. تو جو میں نے جیسے کہ پچھلی کلاس میں آپ کو بتایا تھا کہ ہم صحابہ کی طرح بنے, السابقون الاولون کی طرح بنے, دیکھیں کہ وہ کیسے سوال کرتے تھے, صحابہ کیسے سوال کیا کرتے تھے. اس کی میں کچھ مثالیں آپ کو دیتی ہوں, جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو بتایا کہ جب دجال آئے گا تو ایک دن ایک سال کے برابر ہوگا, ون ڈے ان دا ٹائم آف دجال, جو پہلا دن ہوگا وہ ایک سال کے برابر ہوگا. تو صحابہ نے سوال کیا, یا رسول اللہ ہم نماز کیسے پڑھیں گے. اب دیکھیں کیا ان کی پرائرٹیز تھیں اور ہم کیسے سوال کرتے ہیں, کتنے یعنی اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے نا کہ نماز کی کیا امپورٹنس تھی ان کے لیے. پھر 7-year-old حسن asked his grandfather صلی اللہ علیہ وسلم کہ وطر میں کیا دعا پڑھیں, وطر میں جب وطر پڑھوں تو میں کیا دعا پڑھوں. تو صحابہ سے سوال کرنا سیکھیں. 7 سال کے حسن رضی تعالیٰ عنہ کو یہ پتا تھا کہ کیا سوال کرنا چاہیے, تو انہوں نے جو سوال کیا اس سے آج تک امت کے جو لوگ ہیں وہ فائدہ اٹھاتے ہیں کہ جب بھی ہم وطر پڑھتے ہیں ہمیں فائدہ ہوتا ہے. کہ ہم جب اللہم اہدنی فیمن ہدیت جب ہم یہ والی دعا کرتے ہیں وطر میں ہاتھ اٹھا کے, تو وہ حسن رضی تعالیٰ عنہ نے اپنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تھا. یہ پھر ایک صحابی نے سوال کیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے ایڈوائز دیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ غصہ نہیں کرو, اور 3 دفعہ ریپیٹ کیا, غصہ نہیں کرو, غصہ نہیں کرو, غصہ نہیں کرو. تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ کتنی امپورٹنٹ بات ہے, ہمیں اس سے فائدہ ہوتا ہے اس کوشچن سے. ایک صحابی نے کہا کہ مجھے کچھ سکھائیں, کہ ایسا سکھائیں کہ اس کے بعد مجھے کچھ پوچھنے کی ضرورت نہیں پڑے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قل آمنت باللہ ثم استقم, کہ کہو میں اللہ پہ ایمان لے کر آتا ہوں اور پھر اس پہ استقامت رکھو. ابو بکر نے پوچھا مجھے بہترین دعا بتائیں. تو ایسی دعا بتائیں جو آج تک ہم جو ہے سلام پھیرنے سے پہلے جو دعائیں ہوتی ہیں تشہد میں پڑھنے کی, وہ اس میں یہ دعا پڑھتے ہیں ہم. عباس رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بہترین دعا بتائیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بہترین چیز ہے کہ عافیت مانگو, عافیہ مانگو اللہ تعالیٰ سے. پھر عائشہ رضی اللہ عنہ نے جو سوال کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ یا رسول اللہ اگر مجھے پتہ چلے کہ آج لیلۃ القدر ہے تو میں کیا دعا کروں, تو کہ میں کیا کروں, پھر کیا کہوں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی دعا بتائی جس سے کہ یعنی ایک تو ہماری اللہ تعالیٰ سے معرفت بھی ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ کے بارے میں ہمیں پتہ چلتا ہے, اللہ تعالیٰ سے حسن ظن بھی بڑھتا ہے اس دعا سے. پھر قیامت تک جو بھی رمضان کے آخری عشرے میں لیلۃ القدر ڈھونڈے گا اس کو اس دعا سے فائدہ ہوگا. مرد عورت بچے, ایون پیریڈ میں بھی کوئی عورت ہو تو وہ بھی اس دعا سے فائدہ اٹھائے گی. کوئی مرنے کے قریب بھی ہو, کوئی بستر میں بھی ہو, مرنے والا ہو, تب بھی وہ یہ دعا پڑھ سکتا ہے. تو ایسے جو ہے نا برکت والے سوال کریں, ایسے سوال کرنے سیکھیں جس سے کہ جو سننے والے ہیں ان کو بھی فائدہ ہو. میں یہ بات کلیئر کرنا چاہ رہی ہوں, ایک رول سیٹ کرنا چاہ رہی ہوں کہ لرن what kind of questions to ask, learn the kind of questions to ask that are beneficial. ایسے سوالات جن کے جواب آپ کو خود پتہ ہیں, پھر ان میں آرگیومنٹس, بار بار وہی سوال اور پھر ان میں آرگیومنٹس, وہ کوئی فائدہ نہیں ہوتا. This is bad for you, it creates problem for the one who's listening and it's a problem for me as well. میرے لیے بھی ایک چیز it's a test for me جب ایسے سوال کیے جاتے ہیں تو, کیونکہ میرے پر تو کوئی وحی نہیں آتی ہے کہ مجھے تو نہیں, میں کچھ چینج نہیں کر سکتی نا, جو سیٹ ہو گیا, جو رول سیٹ ہو گیا, جو حد سیٹ ہو گئی, اس کے آگے تو کچھ نہیں ہم بتا سکتے نا پھر. تو ہو سکتا ہے کہ کبھی کوئی سننے والا کچھ سن رہا ہو جو کہ سننا کے قریب آنا چاہ رہا تھا, جو کہ کچھ اچھی بات فالو کرنے والا تھا, مگر اس کے دل میں ڈاؤٹ آ گیا کہ کوشچن کی وجہ سے. تو بی کیئرفل اباؤٹ واٹ یو سیئنگ ان فرنٹ آف پیپل. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ has forbidden for you to be undutiful to your mother, to withhold what you should give, to demand what you do not deserve, to bury your daughters alive, and Allah has disliked for you that you talk too much about others, ask too many questions in religion, or waste your property. تو اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کی باتیں کریں ہم, اللہ تعالیٰ کے ناموں کے مطابق زندگی گزارنے کی باتیں کریں ہم پھر اللہ تعالیٰ کو جو باتیں ڈس لائک کرتے ہیں اللہ تعالیٰ وہ کیسے کر سکتے ہیں.
اور میں آپ لوگوں کو کلاسیکل اسکالرس کے بارے میں پڑھا رہی ہوں، ان کی کتابیں اور صحابہ کی باتیں بتا رہی ہوں، سنہ کی باتیں بتا رہی ہوں، قرآن کی باتیں بتا رہی ہوں، تو پھر ہم ویسے ہی باتیں کریں نا پھر انشاءاللہ تعالیٰ. اور ہم نے اللہ تعالیٰ کی عبادت جو ہے وہ جتنی سننا سے سو فار اوے فرام سننا، تو ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت نہیں کرنا چاہتے نا. وی وانٹ ٹو بی ناٹ جسٹ نیئر سننا بٹ اپون سننا، سننا کے اوپر، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فٹ اسٹیپس کے اوپر چلنا ہے ہم نے. تو اگر آپ کو ابھی بھی کوئی جیسے کہ پریکٹسز کے بارے میں، اللہ تعالیٰ کے ناموں کے بارے میں جو غلط پریکٹسز ہیں ان کے بارے میں ابھی بھی سوال ہے، تو اس کے کویشچن آنسر کا سیشن ایک ہمارے یوٹیوب کا جو پلے لسٹ ہے بیچ 2 کی، اس میں نمبر 3 جو سیشن تھا وہ اس کے بارے میں تھا کہ جو ہے جو غلط پریکٹسز ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ کے ناموں کے ساتھ، تو وہ ضرور آپ دیکھیں. اور ایک ہی بات کو بار بار ریپیٹ کرنے کی پھر کوئی ضرورت نہیں ہے انشاءاللہ تعالیٰ. صحیح ہے. اللہ تعالیٰ کے ناموں کے ساتھ تسبیح نہیں کری جاتی ہے بیکاز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی نہیں کری. اب یہ بات کے بعد بار بار یہ بات ریپیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے انشاءاللہ تعالیٰ. صحیح ہے. اور ہم ہائر اسٹیشن ہائر گولز کی بات کریں گے، بار بار پیچھے ریورس میں نہیں جانا ہے ہم نے. May Allah open your heart to this knowledge. May Allah make me a better teacher and a better da'i. If I'm not doing my job well, may Allah forgive me. And may Allah not make me a reason to drive someone away from his deen. I hope کہ میں نے کسی کو offend نہیں کرا اور سب کو میری بات سمجھ میں آئی. Alright. اب میں کلاس اینڈ کرنے سے پہلے تھوڑے سے کوشچن کرتی ہوں آپ لوگوں سے، اور پھر اگر آپ لوگوں کے پاس بھی سوال ہیں تو ضرور کریں، مگر اچھے سوال کریں. ٹھیک ہے. سب سے پہلا سوال یہ کہ واٹ آر فریمنگ نیمز اینڈ واٹ آر پرائمری نیمز. یہ کون بتائے گا؟ ایک ہی بندہ جواب دے، بار بار اس کے سوال کے جواب کو بھی ریپیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جسٹ ون پرسن ریز یور ہینڈ، جو بھی سب سے پہلے ریز کرے گا اس سے پوچھتے ہیں. What are primary names and what are framing names? Unmute کر سکتے ہیں میں نے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Primary names are Allah, Ilah, Ar-Rabb, Ar-Rahman and Ar-Rahim. And framing names are Al-Awwal Al-Akhir, Al-Hayy Al-Qayyum, Al-Zahir Al-Batin. Allah, Ahad, ہاں Wahid, آج کے بنا Samad, Al-Wahid Al-Ahad. I guess I'm not making any mistake. جزاک اللہ خیرا. یہ کیمرہ کس کو آن ہوا ہے؟ کیمرہ کس کو آن ہوا ہے؟ alright. اوکے ایکچولی میں پوچھنا چاہ رہی تھی کہ اس کو کوئی ڈسکرائب اگر کر سکتا ہے فریمنگ نیمز اور جو پرائمری نیمز ہیں. شیما میں کوشش کروں. جی ضرور. شیما مجھے لگتا ہے کہ پرائمری نیم اللہ کا جو نام ہے جو صرف اور صرف اللہ ہی کے لیے ہے، اور کسی مطلب جیسے ہوتا ہے نا، جیسے سمی تو کوئی بھی سننے والا ہو سکتا ہے، لیکن السمی صرف اللہ کا نام ہے. لیکن پرائمری نیم تو ویسے نیم ہے جو کسی کا آپ رکھ ہی نہیں سکتے، کوئی اور ہو، جیسے اللہ نام ہے کسی اور کا نہیں رکھ سکتے. آج آپ نے بتایا احد نام کسی کا نہیں رکھ سکتے، الصمد نہیں رکھ سکتے. تو یہ اللہ کے پرائمری نیمز ہیں. اور جبکہ فریمنگ نیمز وہ ہیں وہ تمام نام جس میں باقی تمام اسماء و صفات بھی کور ہو جاتے ہیں، اور جیسے اللہ کی جو مطلب تمام ایٹریبیوٹس ہیں اللہ تعالیٰ کے، وہ اس میں جیسے اللہ حی القیوم کی بات کی تھی کہ اللہ کا ہر نام جو ہے وہ حی بھی ہے، اور اللہ کا ہر نام قیوم بھی ہے. اور اس میں ایسا جو احاطہ کر لیتے ہیں تمام تمام ناموں کا احاطہ کر لیتے ہیں. ان کو فریمنگ. اچھا پرائمری کے تھوڑے سے فریم میں کریکٹ کروں گی تھوڑا سا. آئی تھنک فائزہ سبھی نے بھی ہینڈ ریز کیا تھا. فائزہ آپ ایکسپلین کرنا چاہ رہی ہیں پرائمری نیمز کی میننگ؟ تھوڑا سا اس کو اور کریکٹ کرنا ہے یا میں بتا دوں؟
السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. پرائمری نیمز اللہ کے تمام وہ نام جن کے اندر باقی سب نام بھی شامل ہو جاتے ہیں. آل دا نیمز کمز انڈر دوز نیمز. اور پرائمری نیمز آر بیسیکلی یونیک ٹو اللہ اونلی. اور فریمنگ نیمز وہ ہوتے ہیں جو اچھا پرائمری نیمز میں جیسے جو وہی ہے کہ اللہ جیسے اللہ کا ذاتی نام ہے, اس میں اللہ کے باقی سارے نام بھی اسی کے اندر آ جاتے ہیں. اسی طرح الالہ میں بھی, الرب میں بھی, جو جیسے کیا کہنا چاہیے, الرب میں جیسے المالک, السید, المدبر, المربی, القیم, اللہ کے باقی نام بھی اسی میں آ جاتے ہیں. تو اس کی اس طرح کی ہے. اور فریمنگ نیمز وہ ہوتے ہیں جو which frames other names of Allah within themselves, جو ان کا احاطہ کر لیتے ہیں اپنے باقی. صحیح, میں ایک دفعہ میں بھی ایکسپلین کرتی ہوں. جزاک اللہ خیر. اچھا, پرائمری نیمز اور فریمنگ نیمز میں فرق یہ ہے, پرائمری نیمز جو ہے ان سے تمام نام, جیسے ایسے سمجھے کہ یہ تمام نام ان میں سے نکلے, اگر تمام ناموں کے میننگز اس کے اندر آ جاتے ہیں. اوکے, دا میننگز آف آل دیز نیمز اور ان دوز پرائمری نیمز. جیسے اللہ تعالیٰ کا نام اللہ, اس میں تمام نام اللہ تعالیٰ کے آ جاتے ہیں, الرب, یہ ایون الرحمن الرحیم, اور یہ تمام نام اس کے اندر اللہ تعالیٰ کے نام اللہ کے اندر آ جاتے ہیں. اور باقی بھی جو پرائمری نیمز ہیں, جو الرحمن, الرحیم, الرب اور الالہ, ان کے اندر بھی باقی ناموں کے میننگز آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, دے ایکچولی جو باقی جو نام ہیں وہ ان ناموں کو ڈسکرائب کریں. تو یہ سمجھیں کہ ہم پرائمری نیم کے اور ڈیٹیلز میں جا رہے ہیں, ان کے اندر جو میننگز ہیں وہ سمجھیں. جیسے جیسے ہم آگے ناموں میں بڑھتے جا رہے ہیں تو ہم ان ناموں کے ہی میننگز کو دیکھ رہے ہیں. تو اللہ, جیسے کہ ہم کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ کا نام ہے الحلیم, اللہ تعالیٰ کا نام ہے العظیم, یہ اللہ تعالیٰ کے نام ہے. ایسا ہم نہیں کہہ سکتے کہ العظیم کا نام اللہ ہے, ایسے نہیں کہہ سکتے نا. تو یہ all these names go back to the primary names, primary names کی طرف ہی واپس جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اور جو فریمنگ نیمز ہیں وہ ایسے ہیں کہ یہ جو ہے تمام ناموں کا احاطہ کر لیتے ہیں, تمام ناموں کا احاطہ کر لیتے ہیں. تو جیسے کہ اس طرح سے امیجن کریں کہ جو فریمنگ نیمز ہیں they are like brackets, اور جو پرائمری نیمز ہیں اس میں سے تمام نام نکل رہے ہیں کہ یہ they are explaining those names. ٹھیک ہے, is this clear? الحمدللہ. alright, اچھا, ایک سوال اور کروں گی میں آپ لوگوں سے, 2 سوال اور کروں گی, پھر اس کے بعد you can end the session. آج کا جو پرنسپل تھا اس کے بارے میں کیا بات سمجھ میں آیا آپ لوگوں کو؟ What did you understand from today's principle, جو آج ہم نے پرنسپل نمبر 5 کیا ہے؟ Okay, Madiha Bhatt, you can unmute yourself. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اچھا, جو توقیفی اور توفیقی ہے, جو توقیفی ہے اس میں ہم کچھ چینج نہیں کر سکتے. جو بھی اللہ تعالیٰ کی وحی ہے اس کو ایز اٹ از ہم نے اس پہ عمل کرنا ہے. اور جو توفیقی ہے اس پہ ہماری تھوڑی اس میں چوائس ہے کہ جو ہم اس میں تھوڑا مطلب اس کے حساب سے ہی دین میں رہتے ہوئے اس پہ چوز کر سکتے ہیں کس طرح کرنا ہے. تو جیسے نماز میں آپ نے بتایا کہ سورہ فاتحہ جو پورا طریقہ بتایا وضو کا طریقہ, اس میں ہم چینج نہیں کر سکتے. لیکن جیسے سورہ فاتحہ کے بعد کچھ چینج جو اپنی مرضی کی سورہ پڑھ سکتے ہیں وہ توفیقی ہو گیا. اور جو توقیفی دوسرا چوائس ہے. اور آج کا پرنسپل کیا تھا؟ واٹ واز دا پرنسپل؟ کہ اللہ تعالیٰ کے نام کیا ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے نام Allah's names are توقیفی. توقیفی ہیں, اللہ تعالیٰ کے نام وحی سے آئے. ٹھیک ہے, ہم ان کو چینج نہیں کر سکتے. ہاں بالکل, میں سمجھ نہیں پائی. تو آپ نے سیکنڈ بھی جو کوشچن تھا اس کا بھی جواب دے دیا. مجھے سیکنڈ کوشچن تھا توفیقی اور توقیفی میں کیا فرق ہے, وہ بھی آپ نے بتا دیا. اچھا, اب بفور وی اینڈ اگر کسی کا کوئی سوال ہے تو یو کین آسک. مجھے ذرا وہ جو فریمنگ نیمز میں جیسے ابھی فائزہ نے بھی مینشن کیا جیسے رب ہے اور اس رب میں کئی نام اس میں آ جاتے ہیں, تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ رب جو ہے وہ ایک فریمنگ نیم ہے اللہ کا؟ نہیں,
रब फ्रेमिंग नेम नहीं है, क्योंकि उसमें से मीनिंग्स निकल रहे हैं ना, जैसे कि तमाम जो मीनिंग्स हैं दे ऑल कम अंडर रब लेकिन को वो डिस्क्राइब कर रहे हैं, ठीक है, रब को डिस्क्राइब कर रहे हैं। मगर जैसे कि अल अहद अल वाहिद इसको देखो तो वो तमाम नाम अल्लाह ताला के जितने भी नाम हैं उनमें जैसे कि अल्लाह ताला वही है। अल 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 जमील है, ठीक है, तो जो है सिर्फ वही ऐसा है, सिर्फ वही ऐसा है, हर नाम के साथ ये देखो कि सिर्फ वही जैसे अल्लाह ताला का नाम अल अव्वल, तो वो अपने तमाम नेम्स एंड एट्रीब्यूट्स में वो अव्वल है, अव्वल है, अव्वल है, हर इसमें भी अव्वल है, इसमें भी अव्वल है, इसमें भी अव्वल है, इस तरह से वो जो है फ्रेमिंग नेम्स हो जाते हैं। तो इसका मतलब है कि जो फ्रेमिंग नेम्स वही होने चाहिए जो सारे नामों का अहाता करें, कुछ नामों का अहाता ना करें। जैसे हाँ रब तो कुछ नामों का अहाता करता है ना, जैसे रब की मीनिंग में आता है कि खालिक, मालिक, मुदब्बिर, सैयद, मुरब्बी, ये सारे नाम रब में आ जाते हैं। नहीं मैं इस लिहाज से कह रही हूँ। हाँ नहीं, इस तरह से नहीं। अल्लाह ताला का जब नाम अल्लाह है उसके उसके अंदर से सारे नाम निकल रहे हैं, उसके तमाम नाम जो है ना ये सारे उसी के मीनिंग्स हैं, ये उसके मीनिंग्स हैं। प्राइमरी नेम्स हैव मोर टू डू विद द मीनिंग, एंड फ्रेमिंग नेम्स जो है ना वो सिर्फ ये कि अल्लाह का नाम अल अव्वल, उन तमाम नामों में ये अव्वल है, अव्वल है, अव्वल है, इस तरह से उसका मीनिंग से इतना ताल्लुक नहीं है, ठीक है। ठीक है, अच्छा, सही और है, समझ आ गया। रब जो है, रब मैंने आप लोग को एक दफा एक चार्ट दिखाया था, अगर मुझे अभी बात करते करते वो वाली मुझे अपनी मिल जाए ना तो मैं आप लोग को फिर स्क्रीन शेयर कर देती हूँ दोबारा से। अच्छा तो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि अल्लाह ताला का नाम रब, उसके अंदर सर्टन स्पेसिफिक नाम ही उसके अंदर आ रहे हैं, फिर उसमें से और जो है सब प्राइमरी नेम्स उसमें से निकलते हैं और फिर स्पेसिफिक नेम्स उसमें से निकलते हैं। आपको याद है ये मैंने प्राइमरी नेम्स जब कराए थे तो ये बताया था या मुझे वो मिल गई स्लाइड अपनी, मैं दिखाती हूँ अगर उससे समझ में आ जाए। Okay, can you see my screen? Screen दिख रही है? ओके, अल्लाह ताला के नाम अल्लाह के दिख रही है ना स्क्रीन? जी बिल्कुल नजर आ रही है, कैन सी दैट। तो अल्लाह का नाम, अल्लाह के अंदर ये जैसे ये भी जो प्राइमरी नेम्स हैं ये इसके अंदर ही आ रहे हैं, तो ये इसके मीनिंग्स भी इसमें आ रहे हैं। फिर मैंने रब और से एक्सप्लेन किया था कि जितने भी नाम टू डू विद हेल्प एंड जनरॉसिटी, फॉरगिवनेस, प्रोटेक्शन, कितने भी नाम आप सोच लीजिए, अल नसीर है, अल वहाब है, अल गफूर है, जितने भी इस तरह के नाम हैं आप सोच लें कि इसके अंदर वो अल्लाह ताला की रहमत से ही जो है उनका ताल्लुक है, तो मीनिंग्स इससे कनेक्टेड है। ओके, ये वाले मीनिंग्स कनेक्टेड है। और रब के अंदर मेंटेनर, ओनर, सस्टेनर, क्रिएटर, नॉलेज, इसके जितने भी इससे एनी नेम टू डू विद दीज मीनिंग्स वो सारे इसके अंदर आ जाते हैं। फिर जो इस तरह से किसी का माइक खुला हुआ है शायद, देखें सर। अल इलाह के अंदर जितने भी जैसे कि अल अहद, अल वाहिद, अल समद, अल वित्र, ये सारे नाम इसके अंदर आ जाते हैं, इसके अंदर आते हैं, तमाम नाम इसके अंदर नहीं आ रहे हैं, ये इसके मीनिंग्स इसके अंदर आ जाते हैं, ठीक है। तो अल इलाह को एक्सप्लेन करते हैं ये नाम, that he is the only one worthy of worship because he is al ahad, he is the only one worthy of worship because he is al witr, ठीक है। जितने भी नॉलेज, एनीथिंग टू डू विद नॉलेज, वो ऐसे आ जाते हैं। फिर इसी रब के अंदर आता है जैसे कि अल बारी, ये जो अल क्रिएटर, अल खालिक जो है अल्लाह ताला का नाम, उसी के अंदर आता है अल बारी, ठीक है, एंड उसी के अंदर आता है अल फातिर एंड अल बदी। तो ये दे गेट्स ये सब प्राइमरी नेम्स हैं, उसके बाद फिर स्पेसिफिक एंड वेरी स्पेसिफिक मीनिंग हो जाता है उसका। तो दीज आर एक्चुअली मीनिंग्स ऑफ अर रब, बट दे कीप गेटिंग मोर एंड मोर एंड मोर स्पेसिफिक। समझ में आया मरियम? शाइस्ता ने हैंड रेज किया हुआ है, कुछ कहना चाह रही है शाइस्ता? ऑलराइट, यू कैन अनम्यूट योरसेल्फ शाइस्ता। अस्सलाम वालेकुम शीजी।
वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शिजी मुझे सिर्फ अपनी एक क्वेश्चन ही पूछना है, लेकिन उसमें मेरा ये भी पूछना चाह रही हूँ कि वो मैं सही हूँ उस चीज में या गलत। जैसे अव्वल आखिर होता है, ज़ाहिर और बातिन होता है, तो ये भी इनके फ्रेमिंग नेम्स में ही आता है, क्योंकि देखें अव्वल आखिर शुरू से अव्वल से आखिर तक, तो इस पे वो सारी चीजें आ जाती हैं। तो मुझे बस ये पूछना है कि ये जो नेम्स होते हैं ये भी फ्रेमिंग नेम में ही आते हैं? हाँ जी, अव्वल अव्वल अल आखिर अल ज़ाहिर अल बातिन, ये चारों नाम टुगेदर, ये चारों नाम एक साथ जो हैं एक साथ ये फ्रेमिंग नेम्स बनते हैं, क्योंकि इसका मतलब है कि अल्लाह ताला ने शुरू से आखिर तक और ऊपर से नीचे तक हर चीज का इन टाइम एंड प्लेस एंड स्पेस हर चीज का इहाता किया हुआ है। इन नामों से हमें ये पता चलता है, ठीक है। और इन नामों से हमें पता चलता है कि वो हर हर अपनी सिफत में अल अव्वल है, हर अपनी सिफत में अल आखिर है, ठीक है। ये भी और पता एक चलता है, और नेम अल हय्युल अल कय्यूम, ये भी उसी में आएगा? वो भी फ्रेमिंग नेम है जी। ओके, जज़ाकुमुल्लाह खैर। अच्छा, फातिमा ने सैड होके नो क्यों बोला है? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम वर्हमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्टिल बहुत कंफ्यूज है फ्रेमिंग नेम और प्राइमरी नेम में, कोई बात पता नहीं, नहीं समझ समझ में नहीं आज आ पैसा समझ थोड़ा सा मैंने ये भी आपको ये बात समझाई ना, थोड़ा सा टाइम भी दे। ओके, बहुत सारी ओके। हमने भी बहुत सारी ऐसी क्लासेस अटेंड करी है कि हमें पहली दफा में नहीं समझ में आया था, ठीक है। ये समझ में आ गया था मुझे। फ्रेमिंग एंड प्राइमरी नेम्स हमारे हमेशा हमारे टीचर ने 10 मिनट में समझाए थे, उसके बाद दोबारा नहीं बताया था, तो समझ में आ गया था शायद वो, यानी फॉर श्योर वो मुझसे बहुत अच्छे टीचर हैं। मगर जो है मैं भी कोशिश कर रही हूँ, तो इंशाल्लाह ताला जो चीज़ अभी समझ में नहीं आया, फातिमा यू जस्ट जॉइन रिसेंटली एंड यू डूइंग रियली वेल अल्हम्दुलिल्लाह, तो ये समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये एक बेस बन जाएगी ना, समझो ये बेस है आपकी। यहाँ से फिर बाकी नाम ना सब अब सब आसान हो जाएगा। अब ये सारी जो है टर्मिनोलॉजीज वगैरह नहीं आगे आएंगी। अब इधर सब प्राइमरी नेम्स है या स्पेसिफिक नेम्स है, और वो मैं आपको बताती जाऊंगी कि ये सब प्राइमरी नेम है, उसकी मीनिंग में दूसरा नाम आता है, ठीक है। बस ये अल्लाह को एक्सप्लेन कर रहे हैं, ये नाम उसकी अल्लाह की मीनिंग में ये नाम आता है, और फिर अर्रब की मीनिंग में ये नाम आते हैं, और फिर उसकी जैसे अल खालिक उसकी मीनिंग में ये नाम आते हैं, ठीक है। दे जस्ट कीप गेटिंग मोर एंड मोर स्पेसिफिक। अगर अभी भी समझ नहीं आया, थोड़ा सा गौर भी करें, और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आसानी करेंगे। इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाहु खैरन। ओके। चलें तब हम एंड करते हैं क्लास। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अक़ूलु क़ौली हाज़ा व अस्तगफिरुल्लाह लि व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्लि ज़ंबिन फस्तगफिरूहु इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम। वल अस्र इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र इल्लाल्लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। इंशाअल्लाह सी यू ऑल नेक्स्ट वीक विद न्यू नेम्स ऑफ अल्लाह, और फिर हम इंशाल्लाह अपने समर की छुट्टियां उसके बाद होंगी इंशाल्लाह हमारी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा।